बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को माते वही परीश खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पे हम पश्तोवन मान ग्रानो कतुन को एज यूजुअल नन बिया मंडे वरजदा और वीकेंड न पास यो बला जकम द वर्किंग डे राशि नो मंडे डेफिनेटली मंडे माने लिफ प्रेशर कम डे जात यो मंडे माने जकम द हर सड़ा डे एक्टिव हम इज कच दो छुट्टी गानो न पास इंसान च एक्टिव नहीं न बिया हो अफसोस खबर है खैर ग्रानो कतुन को हमेशा पशांत प्रोग्राम शुरुआत पे को मुझे बड़ी शांत खबर ना आ खबर हो जबबात से को म फिलहाल ज़ख़पल यो हम पश्तोवन हवाले सरा यो मज़ेदार कोने खुशखबरी तासो शेयर कवन वाड़म आगा दादा जगरानो कतन को हम पश्तोवन हमेशा तासो पारा कोशिश की चिश नवे तासो पार राड़ी ऐसे नवे टैलेंट तासो मुतारिफ किया देन अलावा च नवे दास एक्सपेरिमेंट के च एटलीस्ट तासो खम वो लगी और तासो ते डिटेन हम सो और दास एक्सपेरिमेंट हमूशी च एटलीस्ट तासो दा हुआ च वाकई दा खो अव्वल सरतबल चैनल मांदे न दसले जगरानो कतन को हम पश्तोवन का खबरों कमानो और फर्स्ट ऑफ ऑल का दस अजकम द स्टार्ट शवे हम पश्तोवन नो अगे सर चकम द मुझे ड्रामास चकम दी मुझे मॉर्निंग शो चकम द या चकम द मुझे न्यूज़ हवाले से खबरों को नो डिफरेंट स्टाइल से सीजन दी और डिफरेंट अंदाज से दी यो मुख्तलिफ यो मुनफरिद अंदाज दा आता सुटल खुदे पर जहान मनना और बगैर को तुमको मुझे प्रोग्राम्स दी दा से चाहम तासु गोरो लाइक कब हम पश्तोवन प्रोग्राम्स के अलावा मुझे चकम हम पश्तोवन न्यूज़ वाल डिपार्टमेंट दा कस आगो गोरो मन अगी मांदे मुझे ताहिर खान से ढेर ज़बरदस्त खोंदे प्रोग्राम की चिकम नुम द मिलमा होता सुपारा हमेशा दो चिकम द खिदमत से हाजिर रही और नवी नवी मिलमान रही नवी नवी टॉपिक्स ही और नवे नवे तबसरी और दश तबसरी चाह खलक ढेर ज़्यादा खोखी और करंट चिकम टॉपिक्स या हॉट चिकम टॉपिक्स ही पागम अंदर कई बल्कि कतन को ढेर लग वक्त के हम पश्तोवन चिकम दखपल यो मकाम यो अहमियत चिकम तासुमर च पैदा करे और बल उसको गोर मन मा एक गिच चोरा हम सर्कल द मा चोरा हम जानने वाल खलकती या तासुन हम दे वक्त हम अगन कतन की मागूरी वो फीडबैक मा खमेलाव की परिषद तासो वल्दा का चिकम प्रोग्राम दा ढेर ज़बरदस्त चिकम तासो चे अस्तूरिया बोलो कम तासो आर्टिस्ट बोलो बल दा मिलमा प्रोग्राम ढेर खस्ता दा पर तासे न्यूज़ अंदाज मज़ेदार दा बिकॉज मुझे कोशिश दा कुछ मतलब ढेर यूनिक वंदे कारो को खैर ओस यो बल मुझे कार कड़ा दा आडेरे चिकम दा यूनिक एक्सपीरियंस के हवाले से मुझे एक्सपेरिमेंट पर तवेल शू अगर को तन कुछ AI कम आप दागी हवाले से न सब ढेर ज़्यादा सनसनी खेज चिकम दा खबरें मार्केट से फैलाव कीजिए खलक किया मतलब वही यार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दा दाग नो खलक चिकम दा डेज तक माने मा सोशल मीडिया मान वीडियोस हो कतली दी सदेन अलावा चिकम दा मीम्स में हम आगतली सदेन अलावा ड्रामा का सीजन को मन डिफरेंट अंदाज से डिफरेंट खल को सुना सब एक्सपेरिमेंट पकड़ा दा हो मुझे खपल न्यूज़ डिपार्टमेंट के दा इस्तेमाल कड़ा हम सिंगा इस्तेमाल कड़ा को मुझा डिफरेंट चिकम दा AI चिकम मुझा डिफरेंट एंकर्स जोड़ करी दी AI चिकम दा ऐप चे बल अगा बॉस मुझा वाल हेडलाइंस कई हेडलाइंस बस कई अगा तासो पर स्क्रीन में कतरी दी जुमे पर जे मुझा एक्सपेरिमेंट करे न जुमा हफ्ता इतवार यानी मंडे दा नन तकरीबन देवले चल रहा मोर जगन को तुनको तासो हेडलाइन डेली मुझा स्क्रीन में गोरे और कच्चा नहीं कतली अच्छा नहीं नोटिस करी न तासो मुझे स्क्रीन में कतले सो जे हम पश्तोवन चिकम न्यूज़ मुझा डिपार्टमेंट दा यानी हम पश्तोवन न्यूज़ वाला चिकम दा एक्सपेरिमेंट करे दन तासो का एक्सपेरिमेंट गुरु नो आई होप जे तासो बड़े हो जगते अगर मुझे एंकर से मुझे खस्ता दी और बस चिकम वो अंदाज दा चिकम द हेडलाइंस डिलीवरी वाला हम डायरेक्ट क्लास दा नगरान कतन को उम्मीद लरम चे हम पश्तोवन यानी न्यूज़ चिकम मुझे डिपार्टमेंट दा और दा क्रेडिट कल सर तलाश करे दा और ना सिर्फ बल्कि मैं डिफरेंट चैनल्स के तली दी खलक कोई यार मुझे टॉक शोज पर दे मान देखूँ खलक कोई मुझे पर न्यूज़ दे मान देखूँ हो स्टिल माँ दा से एक्सपेरिमेंट ला न दिल दिले पर यो चैनल माने हम दूसरा क्रेडिट चिकम दा हम पश्तोवन न्यूज़ डिपार्टमेंट था जी और बल पूरा हम पश्तोवन था पूरा हम नेटवर्क थे जो मुझे से ज़बरदस्त खोंदे एक्सपेरिमेंट करा दा और ग्रानो के तो उनको खल को चिकम दा डे ज़ात सराव करा दा खल को चिकम डे ज़ात अप्रिशिएट करा दा और खलक लग बरता हैरान मोची यार AI तासो बदूरा ख अंदाज मान दे इस्तेमाल कला कदूरा पॉजिटिव वे मत इस्तेमाल कला ग्रानो के तनको आई होप जता सुबह हम दा चेंज दा एक्सपेरिमेंट डिज़ ख्वाशवई और उम्मीद लरम कचा नहीं कतले अब बेंदन लाजमी गुरी छोरा हम मुझे न्यूज़ बुलेटिन तासो बाकी के दा चेंज दा डिफरेंस चिकम दा महसूस हो ग्रानो कतन को प्रोग्राम बाकायदा आगाज़ बस कुछ जकीता बहुत जमा और ग्रानो कतन को लन खबर तक मच जकीन तबीयत ढेर ख़राब हो मतलब अगर जॉब सरा पलकार सरा दूर ज़्यादा मीना कई चागंदन मुझे प्रोग्राम सरा गलदा हो जाए जहान बना है बिकॉज अगर चिकम द पुरन हॉस्पिटल की एडमिट वो नुमा तो पता हुआ नो स्टिल अगर आल है और तासो पर ना रेसिपी और इधर मारतला शियारा जकी लग बदे रेस्ट करे हो ना ना जखबर गानो कतन को ना वार जुटी हमने शम करे से दूसरा मुलाकात पावल न कीजिए नुमावराज खाना तेरी के नवर बश जकीता वही अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग और सेहत पता को और रेसिपी पता को अस्सलाम वालेकुम जकी सिंह तबीयत ने वजह दिखा दी बिल्कुल वालेकुम सलाम माशाल्लाह थैंक यू सो मच बड़ी शिता लोग पता वार संगना बीमार सख्त खैर
سډنلی ما ته ټول انفیکشن شوی او ډېر دا شیفرنګ بیګا دوز مخکې ډېر دا شیفرنګ 102 103 ما باندې تبه ډېر زیاته وه کزن ته مې فون وکړو زه بیمار زه دا ما سره اچانک ما باندې شیفرنګ کېږي او ډېر زیات تبه ده که نه خلاله هسپتال ته بوتلم ډاکټران ډېر زبردست خدمت ټیم موږ اکثر زما ریسپیان شمه هم پښتون چینل موږ ډېر خلک ګوري که نه او زما پختال دلته چېرته کم هسپتال ته زه لړم ډاکټر هم ډېر پښتون و هغه هم بیا وزیرستان نورت وزیرستان هغه هغه بیا ډېر استاد پخلی شپري شي استاد پروګرام ډېر زیات ګورم استاد ډېر ښایسته پروګرام کوي ډېر ښایسته پخلی مخلی کوي ډېر ښایسته نوې ټوپک سره نوې ریسپیان سره خلکو ته ډېر زیات منګي ورکوي خو ایني هاو نن زما واقعي پریشه زما کوم څه خو مشهور ګورم ډېر ښایسته ښکاري که نن تو ډېر زیات ښایسته ښکاري ډېر کپړو کې دا کم کلر دا ډېر زیات سوټ کېږي کم کلر دی کم هغه دی थैंक यू सो मच ज़की खुशहालो से ज़की वाला चेहरा ज़रन बीमार है खो कम अज़ कम परीश अप्रिशिएट को रुदा तास एनर्जी वाला ज़की दा तास अप्रिसिएशन दा चकम ता सबा मला वक्त मा तारीफ़ों के ने प्रोग्राम जैसे बाकायदा थोड़ा मान धीरे एक्टिव ये मा नो दे पर जहान में दा चकम डिज़ाइनर दा आगा हुस्न लैला दा ज़की नन मज़ेदार खबरदार चकम मा डिज़ाइनर दा आगा मा खपल स्टूडियो के इनवाइट करे हम दा बिकॉज हमेशा गई तारीफ़ों ना को छेड़ी रवड़ा शांत जिने तकरीबन 14 काला उम्र दा नुमारन रो बोल चलन तराशा और मुझे हम पश्तून प्लेटफॉर्म बांधे खपल कारू खया दा में से गलत कारू ला पसंद में पहनू वो खले को ढेर जज्बातियात के राखले खैर नहीं हगड़ा कतन को ज़की ने बरसी पता को और नन बता सकम ना मा डिज़ाइनर दागे सरा हम मुलाकात को नो ज़की रसी फिर तो खैर सर बिल्कुल जनाब थैंक यू सो मच यो दल ब्या नन जमा सकम शमा पखले के जमा कोशिश ढेर ज़्यादा नन मा सकम दे आलू गोश्त नन बखोम जा आलू गोश्त दा वाह दा मटन के बखोम दा चिकन के पकौड़े से और غټ غوښه بخول شي او تاسو زن کم زه آلو گوشت بخوم هغه د مټن کې زه بخوم ډېر زبردست دو ټیسټ لري او هغه غوښه خبرو کوم هیلث حوالې سره ډېر زیات مټن کې ډېر زیات کیلریز هیلث لیکن ډېر زیات وټامینز دي ډېر تاسو کوم هیلث حوالې سره کوم خبرې دي دا تاسو خامخا هفته کې روز مټن استعمال لازمي کوئ ولې اکثر سړی زیات چکن خوري دالونه خوري سړی بور شي که نه او مټن هفته کې روز خامخا پکاري هیلث حوالې سره ډېر مفید یو ریسپی دا ډېر زبردست او زما کوشش دا نوې ریسپی انټروډیوس وکړم او نن چې ما پخلی کې ما سره نن آلو گوشت دی کې کوم مثالي استعمالېږي فرسټ اف اول هغه انټروډیوس کوم دې لپاره موږ له پکار دی یو کیلو مټن موږ له پکار دی هاف ټي سپون موږ له وایټ پیپر پکار دی هاف ټي سپون موږ له اوږه پکار ده هاف ټي سپون موږ له جنجر پکار دی او یو عدد بادیانی ګل پکار دی یو سپیشلی د دې کوم هغه غریبي جوړېږي هغه ټول امپورټډ موږ له پاو یو پاو پای پکار دی او سپیشلی 5 ټیبل سپون موږ له ملک کریم پکار دی یو پاو موږ له ماستا پکار دی حسب ذائقه موږ له مالګه پکار ده او ټیسټ جوړولو لپاره سپیشلی یو عدد هاف ټي سپون یو عدد موږ له چکن پاوډر یو سپون هغه پکار دی دا د دې بغیر دا فلیور باندې جوړیږي او ټول نه امپورټډ خبر دا ریسپی د دې بغیر انکمپلیٹ دی هغه د شمع کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں د دې کوم سلوګن دی بولے دل کی بولیاں دا خو د دې سلوګن شو ها ټول امپورټډ د دې بغیر بل ټول امپورټډ خبر دا نیم سر موږ له الوګان پکار دی گالچ لپاره موږ له دنیا شین مرچکې اور ګوارپلی دا د دې موږ له د ګارنش ته خاطر طریقه سمپل ډېر ساده طریقه باندې جوړیږي اول تاسو غوښه به والي مالګې سره ووینځئ هغه نه پس به تاسو اوبو کې اچوئ به څه ټایم تاسو اوبو کې اچوئ هغه ټایم حسب ذایقه مالګه اوږه اور سون دا پکې تاسو واچوئ به او ټول فلیور جوړولو لپاره 2 टेबल स्पून शम कुकिंग ऑयल बैठ को और 25 मिनट 30 मिनट्स बाद मटन बनी या शोल बन लगी सब सटम जो ये या पूरे मुंह दे सॉस पर जोड़ो खाते दे सॉस पर संग जुड़ेगी लुगानो हम अवल में शम कुकिंग ऑयल वालू मीडियम फ्लेम में लगाते ऑयल गरम को संग ऑयल गरम शी वो आगे पास उगा सुन चॉप बको के लगाते फ्राई बको आगे पास पई मास्ता मिल्क क्रीम दापा के ऐड बको तो मीडियम स्लो फ्लेम में मुंह दमो रो पखुबा सब आगा पूरी पकी सुबह जमा वखा डंची वे संग वखा डंची आगे पास शम कुकिंग ऑयल वालू मीडियम फ्लेम में लगाते वखा फ्राई बको संग फ्राई शी आगे पास मुंगला कम सॉस है सॉस के वाजुबा 25 मिनट्स नोर बदलेगी दरे कम सॉस भी दिखीदा वखा देखी पकी बा वखा द्वारा संग देखी पकशी आगे पास बादियानी गोल वाइट पेपर चिकन पाउडर हस्ब जायका मालगा दापा के ऐड बकू मीडियम फ्लेम में 20 मिनट्स नोर पर पकाओ आगे पास संग तैयार शी बाद दे गार्निश बकू आगे पास मुंगा दा डिश आउट बकू
زبردست دي زکی ډیره زیاته مننه داسې مزداري ریسیپي پر ګرانو کتونکو زکی چې کوم نن ریسیپي د ماته لګي دا په ډیره مزداري بیکاز نن ډیره خلوص سره ډیره مینې سره او ډیره بیماری حالت چې د مور ریسیپي جوړي نو اټ مینز چې دا بده واقعي د مینا پچ شاملې نو ګرانو کتونکو دا ریسیپي تاسو کور کې هم لګ ټرای کې نن تاسو لپاره موږ پروګرام کې ډیر سرپرایزز هم دي تاسو لایف کالز به مخلوق غپ شپ لګو ملمانه هم دي زکی ته هم ورزو نه چرته بل پل مزه نن په خیر پښتونخوا کې په هم پښتون کې مونږ سره سه जी ګرانو کتونکو پریشه خان یو ځل بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې هر کله وي ګرانو کتونکو منډه ورځ همیشه موږ دا کوشش کوو چې موږ خپل چې کوم دا جنکۍ یعنی موږ چې کوم فیمیل چې کوم دا ټالنت چې کوم دا یا چې کوم د موږ هغه خواتین هغه ښځې هغه جنکۍ هغه ما خویندې هغه ما ملګري چې کوم مختلفو شعبو کې دی وخت کار کوي او خپل سروسز هم چې 100% ورکوي نه صرف خپل کار سره مینه کوي لویل دي بلکې خپل فیملی سره خپل ماشومان او خپل کور هر څه مینج کوي نو ګرانو کتونکو نن ما پروګرام کې داسې یو ملمنه ناس د مسؤلیت کې زه جوائن کړم چې هغه څه تعارف محتاج بالکل نه دي تاسو په هم پښتو سکرین باندې اوله مغو سره ملاقات شوې ده ګرانو کتونکو دی وخت سینیئر ګاینیکالوجست چې کوم دی هغه معروف انټرنیشنل کې دی وخت خپل سروسز ورکوي ګرانو کتونکو زه خبرې کوم ګولې افشانه خان ول راځي چې هغه ته هر کلی وایي سړی ورته وایي او نن چې کوم دا ډېر امپورټنت ټاپک باندې لګ هغوی سره خبرې وکړو السلام علیکم څنګه تاسو وعلیکم السلام طبیعتونه مزاجونه مخ دي ډیره مهرباني ډیره خاص دا وایم چې اول تاسو دا نام چې کوم د ګولې افشانه ما خو ډېر خوښته خو غلط خو مې نه ویل کنه ګولې افشا ګل افشانه ګولې افشانه لکه دا ما ګل نه ده ګل ګل افشانه افشانه خو اوس دا ما خوښته چې ګل افشانه نو دا دی مطلب بس ای ډاکټر صاحب ګل افشانه از spreading flowers لکه ګلونه داس تاسو ګلونه داسې کوي خلکو ته زر زر وسه چوک بیماران دي ټیک کوي ورته چې دا ګلونه ټیک شي خیر کارو کتونکو دې چې کوم د خپل دوی چې کوم د خپل هاسپټل کې خو ډېر زبردست کار کوي خلکو سره ډېر د مینې محبت طریقې سره پیش راځي او زم چې خپل چې کوم د ریل لایف کې هم د دوی اخلاق هم کتنو والدا ډېر فرندلی ډېر جولي ټایپ دوی پرسنالټي دا او ډاکټر ته هم داسې پکاره چې اټ لیست خپل پیشنټ سره همدغه سیمینې دغه سي انرژي او جذبې سره خبرې وکړي چې اټ لیست ا پیشنټ هم وایي چې را زه به دې ډاکټر ته ورځم او دا ما علاج کولی شي سایکولوژیکلی هغه ریلیکس شي نو جی داسې بکو ډاکټر صاحب چې اول ډېر یو امپورټنٹ ټاپک دا چې کوم نن سبا ډېر زیات شوی دا یو خو لاست ټایم موږ هغه پی سی او اس ډسکس کړی و چې هغې له لاسه هم چې کوم د ښځو ته ډېر مسلې مسایل دي او هغه نن سبا ماشومانو کې هم دا واده نه پس جنکو کې کېږي نورې هم جنکو سره دا مسلې روانې دي او تقریبا زم چې زیاتې شوې دا مسلې او دې مسلې لاسه سم ټایمز چې کله جنکې پرهیز نه کوي یا نورې مسلې مسایل یا هغه ډایټ خیال نه ساتي نو دا کینسر دا مخې ته راځي او دا کینسر تاسو به داسې موزي مرض ده چې دې چې کله موږ ته پته لګي نو هغه تقریبا 3rd 4th سټیج ته رسیدلی نو هغه د انسان صحت لپاره خطرناک ده نو زه هم چې دې حوالې سره کله خبرو کو اول چې کومې دا ښځو ته دا کینسر چې کوم موزي مرض ده دا باندې ول ګل افشانه جی خبرو کو چې دا دی ریزن څه دي او موستلی کم کینسر چې کوم د ښځو کې ډیر زیات او نن سبا مخې ته روان تاسو خو ډیلی بس د پیشنټ چک کوو او بل کدا موږ دا خدا نه خواسته دا کینسر چاته وشي کم هم کینسر دا نو د دې ارلی سیمټم بسې لګ ورو په ټولو باندې به ډسکشن وکړو ټیک شو جی تاسو په دې باندې ماته ډیره مهرباني پریشه تاسو ډیر امپورټنٹ ټاپک چوز کړو چې زموږ پښتو چې چرته ویلی شي او دا پروګرام کتلی شي هغې دپاره اویرنس دپاره دا ډېر ضروري دی تاسو خبره چې زیاتر داسې علاقو کې چې کوم ځای کې ښځو ته فیسلټیز نه دي دستیابه نو هغې داسې سټیج ته ډاکټر ته لاړ شي چې بیا هغې وخت څه نشي کېدی او زه هر وخت وایم چې ټیک شه د هر چا ژوند ډېر زیات ضروري دی او خو چې د یو مور یو د ښځې ژوند چې لاړ شي که نه نو هغې سره پوره فیملی افیکټ کېږي بالکل پوره کور ګډوډ شي نو دا ډېر ضروري دي چې موږ د دې کینسرز باره کې خبرې وکړو چې د دې سمټمز څه دي چې څنګه تاسو وایئ چې څه علامات دي څه داسې ټیسټونه دي چې هغې د وجې نه هغه موږ مخکې نه معلومات کولی شو چې هغه ارلی سټیج کې موږ ته پته ولګي او بیا د هغې لکه داسې کینسرز دي د فیمیلز والا چې د هغې مخکې نه مونږ پریونشن هم کولی شو لکه مخکې نه هغه پریونټ کولی شو نو دا ډېرې ضروري خبرې دي نو نن چې ما تاسو ماته دا موقع راکړه نو دا 2-3 امپورټنٹ کینسرز دي نو هر یو کینسر امپورټنٹ دی خو چې
سروایکل کانسر دی چې کوم د بچدانه لاندې حصے کانسر دی جی، جی، جی. هغه باندې بلګه خبره کوو د بچدانه کانسر او د اوویرین کانسر چې اووریز ته د تخمدان لګوي کنه جی، جی. او برست کانسر چې هغه باره کې خو ظاهره ده چې زموږ فرست لیډی ډیر کمپین کړو او هر ځل اکتوبر کې هغه ډیم هغه پورا منت مخې هغه ډیډیکیټ کوي هغه ته په ټلیفون باندې میسیجز می جی جی بالکل نو دې باندې به خبره کوو نو که تاسو اجازه تي نو موږ به یو ټچ کوو بالکل بالکل خو زه سٹارټ په د لاندې حصے نه واخلم ځکه چې دغه موستلی خلکو ته خزه ته نه پتا بالکل ٹھیک شو د دې نه به سٹارټ واخلو بیا نو هغه ته د لاندې بچدانه حصے ته سروکس وي سروایکل کانسر چې دی نو غز مونږ ته چې کوم فیګرز راغلي دي نو هغه مطابق چې هغه نه چې کوم مرګ کیږي نو هغه په زموږ د لو او میډل انکم کنټریز کې زیات دي ها نو دبليو ایچ او یو ټارګټ اوس راکړی دی چې 2030 پورې دا به بالکل لکه الیمینیټ کولی ختمولی خو نشو خو چې ډیر زیات منیمم هغه شي قابو او دا یو کانسر دی دغه متعلق خلکو ته اکثر نه پته چې دا وایرس نه کیږي وایرس نه کیږي او د دې کانسر نه مخکې یو سټیج دی چې هغه مونږ ډیټیکټ کولی شو یو ډیر سمپل ټیسټ دی هغه ته سروایکل سمیر ټیسټ وایي جی هغه کې مونږ پری کانسر لکه د کانسر نه مخکې سټیج ډیټیکټ کو او هغه پری کانسر سټیج چې دی هغه 25 کال نه پس کانسر جوړیږي نو چې هغه پری کانسر سټیج کې هغه علاج وشي نو هغه کانسر نه کیږي بیا نو او دغه خلاف دغه وایرس خلاف واکسین هم شته دی ها نو دا دوه درې داسې خبرې دي چې اکثر خلکو ته نه پته ما ته نه دی پته نو دا ویکسین انفورچونټلی پاکستان کې مخکې پرایویټلی به اویلیبل وو یا چې چونکه کووډ راغلو او ټول دنیا چې د کووډ ویکسین طرف ته شو نو هغه بیا هغه شلو شارټ شو نو بیا پاکستان نه بالکل ختم شو لکه دلته خلکو ته اویرنس مونږ چا به استعمالولم نه اوس گورنمنٹ لیول باندې او دا چې کوم یو ان ایجنسیز دا غي په لیول باندې زم پاره کې انوالوډم یو کمپین مونږ هغه کړیو چې مونږ یو نېشنل سټریټجی جوړ کړو او دا ویکسین مونږ راوړو او دا چې څنګه د ویکسینیشن پروګرام د ماشومانو نو دا به هغه کې شامل شي او دا چې دی یاره لکه یو لسونه 15 کالو جینکو ته بلګی دا سکول کې جی جی او د دې دوه ډوزز کم ویکسین چې دی نو هغه یو ډوز هم دی او بس بیا هغه سره دا چې دا یو دا پریونټیو میتھډ دی نو هغه ته موږ اوس کوشش ته ګورنمنت ډیر سیریس دی باره کې چې دا ویکسین مونږ را پیدا کړو پاکستان کې اویلیبل شي خو چونکه اوسه پورې نشته دی نو بل دا غده چې 25 لکه د 25 کالو چې شې تاسو نو هر 3 یا 15 کال پس تاسو دا خپل ګاینیکولوژیست سره شي او دا سمیر ټیسټ وکړي چې هغه کې پری کانسر سیلز معلوم شي صحیح او چې هغه نارملی نو بیا تاسو 3 کال یا 15 کال پس بیا لاړ شي او بیا وکړي دا یو سکرینینګ ټیسټ نو ډیر اسانه طریقې دا ډیر هغه نه دی لکه تاسو چې څنګه او پی ډی ته لاړ شي او په او پی ډی کې دا ټیسټ کیږي ډیر پینفول نه دی سنور هغه پکې انوالو نه دي ټیکنیکل سيزونه ډاکټر ګل افشانه چې موږ ورشو نو غوته وسو چې دا کم ټیسټ موږ والو کوله کانسر چې سرمایکل سمیر سروایکل سمیر ټیسټ موږ کوم دا هغه لازمي ته کې دا نام چې کوم د تاسو څنګه کتن کو بیا وایم چې سروایکل سمیر دا چې کوم ټیسټ تاسو چې ته هم لاړ شو او پی ډی ته او هغه دا و چې برای مهرباني موږ ول دا یو ټیسټ کې چې اټ لیست د کایند اف د سکرینینګ ټیسټ ده کنه چې د کانسر چې کوم سیمټمز دي یا چې کوم وایرسز دي هغه مخه ته بیا راشي ډاکټر ګل افشانه تاسو چې کوم دا وایرس نه یو پهلاو کیږي نو دا څه قسم وایرس دا لکه دا موستلی موږ صفائی خیال نه ساتو دی ریزنز کې دی شي یا خدا نه خواست انسان ماشومان چې پیدا کیږي نو موستلی ډاکټرز چې کوم حضرات دي هغه سي هغه احتیاط نه کوي نو دی دا ریزنز بسای ها دا یو وایرس دی هیومن پیپیلوما وایرس ایچ پی وی وایرس دا غي یو سل قسمونه دي خو چې کوم دا کانسر کوي هغه دوه قسمونه دي زیاتره او دا لکه څنګه چې نور داسې سیکشولی ټرانسمیټډ انفیکشنز دي دا هم سیکشوال ټرانسمیشن نه کیږي نو په بهر ملکونو کې خو ډیر یو دا چې هغه د ویکسینیشن پروګرام دی ډیر
هغه د لکه مکمل پروګرام دی هغې کې هغې الکانم سکول ایج ګوینګ الکانم ویکسینیټ کوي ځکه چې دا ایچ پی وي وایرس چې دی د الکانو کې لکه د هغې ریپروډکټیو organs نه والا برین ټیومر پورې هم کولی شي نو دا لکه داسې وایرس دی او یو وایرس دی ویکسین ورته شته دی لکه کووډ راغو ویکسین نو ټوله دنیا هغه ویکسین پسې شوه نو دا خو یو نون وایرس دی چې ویکسین هم شته دی نو اوس بس زموږ کوشش دا دی چې عامو خلکو ته اویلیبل شي ځکه چې نور کم خلک چا بهر ته اپروچ شته دی یا تلی شي نو لاړ شي دوبۍ ته یا څه نو د خپلې جینکۍ هلته ویکسینیټ کړي خو عامو خلکو ته دا فیسیلیټي نشته دی نو زموږ اوس د ګورنمنت لیول باندې دا سټراټیجي هغه کړې ده چې دا اوس موږ ویکسین پروکیور کړو خو هغې نه ما چې وایي چې څونه پورې ویکسین نشته دی نو کم از کم تاسو دا سروایکل سمیر خپل هغه کوئ ټیسټ لکه هر 3 یا 15 کاله پس او د دبلیو ایچ او یو هغه دی چې هر یوه ښځه چې 35 کالو یا 15 کالو شي نو پکار دی چې یو ځلې دا سروایکل سمیر ټیسټ ضرور کړي لازمي وکړي ښه ډاکټر ګلې افسانه جی دا راته ووایه چې د دې سمټمز څه دي که ان کیس دا چا ولي نو هغه ته به سټارټ کې څه پین به وي څه نوره مسله مسایل به وي څه به واشروم څه مسله وي څه خو به دي سمټمز دي علامات د دې سمټمز دا یي چې ایریګولر بلیډینګ به وي لکه پیریډز چې ختم شي او بیا مینس کې سپاټینګ وي یا بلیډینګ لږ لږ وینه راځي یا چې کله خاوند سره هغه کیږي نو هغې نه پس وینه راځي نو دا ټول سمټمز دي یا داسې بوی والا ډسچارج لاندې نه نو دا ټولې چې خبرې وي تاسو وګورئ چې یو ځل داسې وشو دویم ځل وشو نو تاسو ضرور خپل ډاکټر ته ورشئ چې هغې تاسو چیک کړي زیاتر چې دی دا به انفیکشن یا نور څه کازز وي خو چې هغه ټیک شي نو بیا پکار دی چې سمیر ټیسټ وشي په کتلو باندې وګوري هغې کلینیک کې چې دا سروکس په کتلو کې څنګه ښکاري او همدغه ما خبره وکړه چې چونکې خلکو ته پته نشته دی نو دا چې زمونږ رورل ایریاز دي نو هلته چې ښځې راشي نو هغه خو دونه سپریډ دي چې هغې ته بیا پکې لکه ډېر هم داسې سمټمز دي چې د یوریټرز چې کوم هغه تشې متیازې د کډنیز د بلاډر ته راوړي مثانې ته نو هغه پکې بلاک دي او نور پرابلمز یې ورته لکه دونه ایډوانس سټیج یې که نه نو دا خو داسې یو شی دی چې پری کینسر فارم هم شته دی داسې کینسر دی چې پری کینسر سیلز ډیټیکټ شي او هغه ټریټ شي نو هغه تاسو کینسر نه مخکې هغه ټریټ کړئ خیر د دې حوالې سره ډېرو خلکو ته کم چې کوم معلومات نشته ما ته هم بېشکه نو بیکاز ډېر داسې تاسو ما اول هم ویلي چې ما فیملی کې هم داسې جینیټکس چې کوم ته دا پرابلم شته دا بلیډینګ چې کوم ده هغوی ته لایک ډېر زیات ورکېږي چې کوم ایرریګولر تاسو خبرې وکړه که نه چې هغه پیریډ سایکل هغه ډسټرب ده هغه ول نو هغه هم سپاټینګ ده هغه هم لږ لږ بلیډینګ تقریبا 15 to 18 days 20 days نو آی تھنک سو هغوی ته هم پکار چې هغه دا ټیسټ لازمي وکړي ټیسټ یا لاړ شي ګاینیکالوجسټ ته چې هغې هغه سروکس په سترګو باندې اول وګوري چې څه ګروت نشته دی څه بل څه داسې لکه فیچرز نشته دي چې هغه خطرې والی یا څه او بیا دا سمیر ټیسټ وکړي اسان چانتې ټیسټ دی او د هغې ریزلټ راشي لکه هغه مریض هم سیټسفای دي چې کم از کم دا خبره پکې نشته دی او ډاکټر هم هغه شي چې بیا به نورو خبرو ته لاړ شي چې انفیکشن دی هورمونل پرابلمز دي څه دي که نه صحیح دا خو ډېر زبردسته خبره ده ګرانو کتونکو دې وخته پروګرام چې وخته د وړې شان دمې ول د مینې واپس راځو بیا به یو بل ټاپک باندې هم لږ خبرې کوو نو چېرته بل پر مزد صرف او صرف مونږ سره اوسئ जी ګڼو کتونکو زه بیا تاسو ته بخیر پښتونخوا چې موږ هر کلی وي ګڼو کتونکو ډاکټر ګل افشانه چې موږ سره د سټوډیو کې موجود دي او چې کوم ډېر زیات سویر نن سبا یو پرابلمز دي چې کوم کینسر نن سبا ډېر زیات پای کېږي که خبرو کو نن سبا آئے دن د جنکو دا پرابلمز تا خو خلکو ته هغه سه اویر نشته د دې حواله سره او خلکو هغه سه غټو ډاکټرز ته هغه سه اکسس هم نشته چې کوم خبرو کوم د رورل ایریاز وال خلک چې کوم دي سپیشلی خزه نو موسی خدا مرته نه کې چې نه دا څه پرابلم نه دی بس دا خو هر جنې ته
کیږي نو بس اوس ماشوم وسره ماشوم نه پس خدا مسلې مسایل رواني نو خلک هغه ته نارمل کړي نو دا سيزونه نارمل ندي او مور چې کوم ظاهري خبره چې مور صحت خي نو ډیفینیټلی ا خاندان ا ماشومان هغه چې کوم د سرکل ریلیټیوز ټول بخي نو که هغه غریبه بیماری ډیسټرب او خدا نه خوازه سه کینسر سره هغه ته څه پرابلم هي او هغه خلکو ته پته نه هغه غریب هغه سره لګیا دا مطلب پراپر هغه سفر کوي سيزونه نو دا ډېره غلطه خبره ده نو پکاره چې کوم د ډاکټر ګل افشانه چې موږ ته ویل چې تاسو برای مهرباني 2 کالو پس دا ټیسټ لازمي وکړي را به شکران کتونکو اوویرین کینسر سایت په چې کوم داس شي دا کومه بلا ده خلکو د دې حواله سره لګ اویرنس خدا مخه ته څنګه راځي یا د دې سیمټمز دي لکه په دې باندې خبرې کو جی ډاکټر ګل افشانه جی ډیره مهرباني پریشه اوویرین کانسر هغه د چې سکرینینګ ټیسټ نشته دی حاجی او د دې چې کوم علامات دي هغه ډیر داسې پټ علامات دي لکه هغه به داسې نه وي چې درد دی او تاسو لاړ شئ یا څه هغه اکثر ښځو ته او دا چې دی نو ینګ جینکو کې هم کیدی شي او چې کوم ینګ جینکو والا اوویرین کانسرز دي د هغې لکه سروایول ریټ ډیر ښه دی او هغه ټریټ کیدی شي ښه طریقې سره اوویرین کانسر چې کوم اولډر ایج ګروپ کې دی نو هغه لکه 50 نه والا مخکې ښځو ته زیات هغې کې زیات کامن دی او هغې علامات داسې دي چې ښځو ته فیل کیږي چې خېټه پړسېدلې ده خوراک ته زړه نه کیږي وزن یې کمیږي یا چې کوم نارمل د هغې باول هیبټس دي هغې کې چینج راشي یا ورته ډایریا وشي یا کانسټیپیشن وي نو هغې نه پوهېږي وایي چې دا څه ګیس مسله ده یا څه د هاضمې مسله ده څه خوراک کې څه هغه دی خو دا ټول چې دي چې کوم علامات دي نو دا چیک کول ضروري دی چې څنګه هم داسې علامات هغه شي نو ضرور تاسو خپل ډاکټر ته لاړ شئ او یو الټراساوند خو نن کله هر ځای کې اویلیبل دی او چې یو الټراساوند وکړي چې هغې کې معلومات وشي چې څه اووري سره خو څه مسله نه ده چونکې د دې علامات ډیر زیات داسې پټ علامات دي لکه ډایجسټیو سیستم والا یا د هاضمې یا څه نو د دې معلومات اکثر هغه سټیج کې وشي چې کله دا ډیر پھیلاو شوی وي نو دا چې کوم هم لږ تاسو ښکاري چې ستاسو باول هیبټس کې لږ چینج راغی تاسو خو نارمل ټیک به وي اوس لږه ډایریا وي یا قبض وشو خوراک کې هم څه چینج نه دی راغلی یا خوراک ته هم زړه نه کیږي خېټه لږ خوراک وکړئ او بس هغه داسې فیلینګ آف فلنس دی یا څه دی نو تاسو ضرور خپل ډاکټر ته لاړ شئ او یو الټراساوند وکړئ چې هغې کې پته ولګي او ارلی سټیج کې ډیټیکټ شي ځکه چې ارلی سټیج کې وشي نو بیا علاج یې ښه دی او بیا بعض داسې فیملیز دي چې هغې کې چا کې بریسټ کانسر د کولمو کانسر نو هغې کې هم زیات رسک دی بیا چې اوویرین کانسر داسې یو جینز دي چې هغه بریسټ اوویرین او د کولمو کانسر کې یو شانتي دي نو هغې فیملیز ته هم پکار دی چې بیا خپل لږ زیات احتیاط کوي او دا کني کال کې یو ځل الټراساوند شو یو بلډ ټیسټ دی نو هغه ضروري وکړي چې پته لګي چې ارلی لکه زر ډیټیکټ شي ویسے تاسو چې کوم دا سیمټمز وښول ګل افشانه جی دا خو موسټلی کوم وایي به دا معدې تیزابیت ته خېټه خرابه شوې ده څه ګیس ایشوز دي یا موسټلی خلک دا هم وایي چې خیر نن سبا خو ډېر غټ غټ هاسپټل چې زه هغو خبرې سره خبره نه کوم غواړم خو هغه وایي هرنیا ده اوبه جمع شوي دي پکې اوبه ویستل پکار دي نو چې کوم هغه ایکچولی شوي که نه هغه خلکو ته نه ښایي نو دا چې کوم سیمټمز دي دا خو مطلب نارمل روټین کې هم کیدای شي دا پړسېدل وال خو یو ازم چې انسان ته فیل کیدای شي باقي چې کوم دا تاسو چې خوراک ته زړه نه کیږي انسان تھکا کوي لکه فټیګ ټایپ هغه چې کوم دا کنډیشن نو زم چې دا د دې بل د سیمټم چې کوم یو د خېټې ولم ډېر نوٹ کوونه والدا بل تاسو چې خوراک ته زړه نه کیږي انسان لږ ډسټرب وندي نو دین علاوه هم داسې پین شین کیږي چې انسان لږ پته ولګي چې دا مسله کیدای شي کله اوویرین کانسر کې چې کله پین وشي نو هغه بیا لږ لیټ سټیج کې داسې چې پین هغه بیا هغه اوویرین سیسټ یا سینو هغه ډیر غټ شوي نو هغه ما تاسو لاست ټایم هم ویلو چې کوم د آی وی ایف ټریټمنټ کې موږ میډیکیشن ورکوو او زیات ورکوو نو هغې رسک یو دی چې اوویرین کانسر طرف ته تلی شي او هغه ښځې چې چا بچي نشته دي نو هغې کې هم دا ریسک فیکټر لکه زیات دی نو پین هغې کې وي خو هغه بیا لږ لیټ لاست سټیج نه خو لکه لیټ پریزنټیشن یې دی خو زیات ډایجسټیو هغه پرابلمز دی ځکه چې
اووریز تاسو په خېټه کې دن نوي کنه نو هغه زیات تاسو دا معده او تاسو کولمې اریټیټ کوي دینه مخکې چې هغه خپل علامات شو کی irregular bleeding هم کې دي شي باز پکې داسې ټیومرز دي چې کوم هورمون پروډوسینګ دي نو کې irregular bleeding هغه کې هم کې دي شي نو دا خو وختي راتلل پکار دي وخت باندې بیا ټیسټ کول هم پکار دي بیکوز تاسو چې دا ټیسټ چې هم هغه څه ډیر زر پته نه لګي او د دې سکرینینګ ټیسټ هم تاسو ویل چې دا نشته دي نو دا ډیره زیات الارمینګ ضروری دی چې الټراساوند یو کی پته ولګي چې الټراساوند ټکی اووریز هغه کې ښکار شي او ټکی نو بس بیا تاسو خپل لکه چې کوم ډایجسټیو پرابلمز دي داغه دوايي به وکړي کنه خو چې هغه ایکسکلود شي اول ځکه چې ظاهر ده چې کانسر خدا سي ډایګنوزز دی چې ارلی ډیټیکټ شي نو بیا زر به علاج مخي حاجه مطلب که خبرو کو موږ اسلام آباد چې ډیر ښه هاسپټلز دي نو که ان کیس دا پرابلم چاته هم وشي نو دلته د کانسر علاج ورته کیږي بالکل مطلب که زه خبرو کوم ډیفرنٹ چې کوم تاسو رائټ نو معروف کیو نو کیږي دا علاج د کانسر او چې کوم اووري دا سویل اوویرین کانسر یا چې کوم سروایویکل تاسو ویل دغه ول علاج اشته بالکل شته دی نو مطلب سٹارټ کې موږ وکړو وګوره مونږ ته پته ده چې کانسر چې ایڈوانس سټیج کې نو بیا خو مونږ ډیر کم هغه پیشنټ ته ریلیف هم ورکولی شو او هغه کانسر لري کولی شو خو داسې سټیج کې راشي چې هغه کې مونږ داغي علاج هم کولی شو لکه سرجری او بیا مخکې ریډیو کیموتھراپي چې کوم ضرورت یا د سرجری کې نو آی تھنک سو دا سوزونه پراپر به ریموو شي دا هم ډېره خبره ده بله به خبرو کو جی ګل افشانه جی دا خبره چې کوم تاسو برست کینسر حواله سره و دا هم نن سبا ډېر زیات او نن سبا خو کالج لیول یونیورسيټي لیول چې کوم دي هغه جنګ کې مطلب واړه سیسټ پیدا شي نو هغه هم نوټس نه اخلي لکه وای دا خیر ده خو نورمال شی ده کې دې شي دا مطلب ټیک بشي وخت سره نو د دې هم زما چې almost د دې ول هم وای لک پین کیږي لک بڑا غوندې غسه ورته وای سیس ټایپ جوړ شي نو بیا هغه انسان چې خپل معاینه کوي نو هغه کې پته لګي انسان ته ویسے پته لګي شرنه څه چینجز شته پکې نو دې نه علاوه د دې ول څه علامات پکې ستا چې جنکو ته پته شي دا ماته خدا مسله کې دی شي اوسه برست کانسر چې ما څنګه شروع کړو چې داغه خو ډیر کمپاین مستغه کیږي فرست لیډینګ زموږ انوالو پکې او په ټلیفون باندې بم هغه چې اتوماتډ میسیجز نو هغه شروع کې خو ډیر ټابو و چې برست کانسر باره کې بچا خبره نه کوله او اوس چې دا نو بس شکر الحمدلله چې اویرنس کمپاینز د وجې نه لګدت شو خا د برست کانسر علامات خا برست کانسر هم سکرینینګ شته دی سکرینینګ ټیسټ شته دی او هغه کې ټولو کې امپورټنت خبره چې یو پیشنټ ځان سره کولی شي هغه چې خپل برست ایگزامینیشن کوي سیلف برست ایگزامینیشن هغه زما کلینیک ته چې سم وجه سره پیشنټ راشي کاغذ برست ریلیٹڈ زبرتا آغاز ویم چې اپنے دوستوں کو بھی بتائیں خود بھی اور خپل کور کې هر چاته وایي چې کوم reproductive age group ته یا young جینا کیم دی چې after every month تاسو شیشې مخ کې ته ودرېږئ او ډېر یوټیوب باندې ویډیوز دی هغه دي چې څه طریقې سره او چې کوم پیشنټ چې خپل وګوره د هر چا برست ټیکسچر فرق وي ٹھیک شو بالکل او پیشنټ چې دی یا خزه چې دا هغه چې خپل ریګولر خپل ځان چیک کوي برست ایگزامینیشن بیا به خبر ته پته هغه ته خپل نورمال پته ولګي او هغه به ټولو کې مخ کې هغه ته پته لګي چې دا خو اب نورمالټي دا یا ورو کې شانتي ماته لمپ محسوس شو یا سو شو نو ایک سکن چینجز اتم قتل وی اور بیا فیل کول وی لمپ یا سشے لمپ مطلب روڑا شانتی یا نو سویلنگ یا نو اغا اور بیا چې هر میاشت ته کې تاسو کوي نو بس هغه بیا زر پته ولګي او بل دا چې په بهر ملکونو کې خو 15 پس تاسو ته اغي اډوایس کوي چې ایوری لکه 3 کال پس تاسو به ماموګرام کوي چې کوم د ایکس ری د برست جی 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 نو هغه سکرینینګ ټیسټ دی نو هغه کې کلګم شانتي معمولی س خارش لو نو هغه بیا غي بایوپسي کولی شي نو اکثر هغه پکې لکه نورمال روزي یا نورمال چینجز وی خو ملیګننسي پکې کې یا کانسر هغه کې زر معلومات کې دي شي نو چونکه زموږ ملک کې که زه غلطه نیم نو ینګ ایج ګروپ کې کانسر اف د برست شته دی جی په هر ملکونو کې لیٹ هغه آنسیټ دی نو ینګ جنکه هم کغواړي نو او که فیملی هیستوري وي لکه فیملی هیستوري کې دای چې فرست ډیګري ریلیټیو لکه مور
او خالا شوا نانی داسې کنه نیا شوا اغي ته شوي دي خور ته شوي دي نو بیا به تاسو ارلی لکه د 50 نه ارلیئر به تاسو میموګرام سکرینینګ شروع کړئ او دا سیلف بریسټ ایگزامینیشن ډیر ضروری کار دی چې هغه مونږ ټولو ته پکار دی چې مونږ هر میاشت شیشې مخ کې ودرېدل دي او بالکل هارډلی 5 منټس لګي اغینم کم او هغه سیستماتیکلی تاسو ځان ایگزامین کې او بس بیا چې څنګه ما وایي چې هغه پیشنټ یا هغه ښځې ته به ټولو کې مخکې به هغې ته پته لګي اکثر پیشنټ چې راځي هغې خپله وایي چې موږ ته دلته فیل شلو بالکل نو هغه تاسو ته پکار دی چې تاسو فیملییر یې خپل بریسټ ټیشو سره چې څنګه ټایپ دی او نارمل څنګه فیل کیږي که څه چینجز پکې راشي نو انسان ته بیا زر پته لګي چې نه دا خو لاست منت خو دا شی نو اوس دا شی ابنورمل دا نو دا چیک کول پکار دي ګل افشانه جی ان کیس دا پرابلم سړی ته نه سټ سمپټمز نه لکه سیسٹ ویسن نه یا پین سے نه نو اسه موږ تل څه سکرین ټیسټ پاش لک 3 months بعد 4 months بعد موږ سکرین ټیسټ کو خپل 3 months 4 months خو نه خو 3 years اوکے ځکه چې دا خو ایکس ری ده کنه نو ایکس ری کې ریډیشن ایکسپوژر دی ټیشو ته نو تاسو او بالکل کلی شي چې موږ دا ټیسټ کول غواړو او که بعض خلک یې وایي چې موږ ایکس ری نه کول غواړو ځکه چې ریډیشن ته ایکسپوز کیږو نو یې کې بریسټ الټراساوند هم کې دي شي هغه هم کولی شي ځکه چې الټراساوند کې خو هیڅ ریډیشن ایکسپوژر نشته دی نو که تاسو شک وي یا تاسو سکرینینګ کول غواړئ نو تاسو الټراساوند هم کولی شي بالکل ګران کتونکو ډیر داسې هاسپټل دی ایون کې تاسو دا معروف کوم خبرو کو نو موستلی د دې کمپین هم تاسو چلو دی حواله سره اویرنس حواله سره ګران کتونکو دو چکم دا لګ ډیسکاونټ هم ورکړي جن کې ته چکم راضي او خپل دا چیک اپ کول غواړي موستلی غټ چکم دی هاسپټلز هغه جن کې ته سپیشلی 50% ډیسکاونټ ورکړي تاسو راضي په د ټیسټ باندې 50% ډیسکاونټ دا خدا معاینه لازمي کې چې اټ لیست تاسو صحت متاثر تاسو خدا نه خواسته د بریسټ کینسر چکم موزي مرض دی چې مبتلا نه یو او تاسو دې حواله سره خپتای ګل افشانه چې دا راته وشي کوکینګ شوق لري لکه تاسو دا فیلډ نه بلک سایډ ته راشو لکه ډېر سیریس ډسکشن روانو کنه زه په خپل هم داسې غور سره مې چې خدای پاک سما مذهب نور سیزن زده کوم بیکاز تاسو راځي زه همیشه ډېر سیزونه زده کوم چې چوره ما سره ملمانه زی راځي نو زه ډېر سیزونه زده کوم زه چې دا ګران کوته کوم ذکر خدا ته وشي نارمل څه کوم تاسو لایف ته ماشومان دا کور دا فیملی دا نو هغه کې هم دا 24 غنټه دغه ټاپک خو بنی چې نه بچي دا تا دا سمټمز دا لک ټیسټ کول پکار دی هغه ډاکټر ډېر سنسټیو کنه دی حواله سره نو کور کې هم دا روټینی تاسو نو کوکینګ تاسو هغه کوکینګ زما بالکل شوق نه دی خو ظاهر ده چې موږ ته کول ضروري وي صحیح کوکینګ شوق نه لري تاسو بالکل شوق مې نشته دی خو نوې ریسیپیز ټرای کول راته خلګي خدا سي شوق مې نشته دی خو ظاهر ده کله کله ضرورت نو ډیلی بیسس باندې په خپل کوي که څوک بل کور کې جوړي نه څوک بل څوک جوړي خو ورته لکه انسټرکشنز یا ریسیپي به ها مساله بدونه پکې اچي ریسیپي داسې جوړي او دا داسې نه داسې اوبر ډیر ما پکې اچو بس ماته سخت غوندې پکار دا لایک دې کې ماته څه ورته وایي چې غوښه والا سالن یې خلک دا غریبي زیات ورواچي غریبي نه تاسو ها دا ماته ښه پکار دا خاجي یو بل خبر نو موسی ډاکټر سپیشلی تاسو هم ګاینیکولوژیسټ نو ظاهري خبر د جنکې تاسو چې زرا عظیم زور ته وایم چې دغه ټیسټ لازمي وکي نو کور کې تاسو دا روټینی چې ته خو وټو خېدل لکه دا ټوخي خو خطرناک ده نه زه ډېر لیډ بیک مادر ما خو مطلب دور نه تاسو ډېر امپورټنس لا دا غیته نو ورکوم زکه چې بیا ټایم تر سره نه ټایم نه او بیا لګ معمولی خبرو باندې پکار دي چې ماشومان لګ سترونګ کنه چې لګ ټوخي زکام خپلم لګ ورته چې ډایټ خکه جوسز کې او هغه کوي نو دا خپل ټیک شي صحیح لکه مطلب تاسو ورته چې میډیکیشن د زر مزه خپل ډایټ خیال وساتئ دا خبره چې مطلب ډایټ خساته ځان خیال ساتي احتیاط کوي دا ډیره خدا کوکینګ شوق نه لري خو زه به زکی تورشه مزکی نه پته کو شاید ریسیپی صاحب ډیټ ته بیکاز شما کوکینګ آیل اند بناسپتی کې ډیره مزدار ریسیپی موږ ته جوړي نو زکی صاحب ډیټ تی ریډی د شوا کنه بالکل جناب شما پخله کې بالکل زبردست کام کوکینګ ګول کې تاسو مخامخ کم آلو گوشت थे دا नवे रेसिपी नवे टेस्ट और नवे जायके से जोड़ करला और आलू गान ज़्यादा मुझे कम आलू गोश्त सम कम खेंदे कम किली कम तो गोल कम इंटरनेशनल कम खलक अक्सर मंग तो मैसेज कैसे किया रहा आलू गान होता हर सफा खेद आलू गान वो हम दलग नवे रेसिपी से ट्राई हुआ दाल डेढ़ बस तासु मखमत तैयार शेवे दे आलू गान हो गया हुकूर के मुताबिक गोना गोला शान जी कोर के मुताबिक बाकी गिरो सा दल डरता था बाकी सिराजन तासु मदे आलू गान खुशो ना बस दा कम तैयार कर आलू को खड़ा डेढ़ मज़ेदार डेढ़ ज़बरदस्त रेसिपी दे तासु कोर के खाम खट रहे हो डेढ़ ज़बरदस्त यो
डिफरेंट स्टाइल की जोड़े शवे दा तदे कम टेस्ट दे तदे कम जायका दा आल कम फ्लेवर डेर मज़ेदार है ना और मैडम मखमख ना सब खमदा खबर और दिल हुई हमारा कुकिंग ना राजी कुकिंग ना राजी बस वो शौक लगा हम करना मजबूर है कि कुकिंग कोंगा मजबूर है तासा खामखा तमा स्पेस असल जी माशल काल बाहर मुल्क की तीरकड़ी दिन वाल तो खुबिया जाहिर है दचे मां पसर बाओ नवाल तो बता सो मजबूरी वा वाल तो मजबूरी वा खा ग्रान कतन को डेर जबरदस्त जम ची इंफॉर्मेशन मुक्तनन गुल अफसाना जी राखल डेर मतलब जम ची दा पकार दी ची मुझे टोलो तो पता ही और मुझे कोशिश हम दाई अगर जिन्हें के चिकम दा से मतलब गट गट डॉक्टरों तो नहीं ले या गट हॉस्पिटल तो नहीं ले एटलीस्ट मुझे प्रोग्राम पता बस उतना देखो तो मालूमात मिलावशी और बिल ग्रानो कतन कुछ एटलीस्ट अगो तकबल सेहत हवाले सारा पता ही चेहरा मात दादा मसला कि देशी जब दे दे हस दादा टच का ना दख टाइम पर मा पर जरूरी दी तो ग्रानो कतन को दा डे जरूरी दी थैंक यू सो मच ता सो प्रोग्राम थरा तक पारा यू जहान ना चिकल हम दुई रे से नो डे सुनत इस दकमा नो इंशाल्लाह बेम तकलीफ जरूर ता सो टेंशन ना करो ता सो ब्या मराजो ब्या डिफरेंट टॉपिक्स में खबर को ग्रानो कतन को उस वक्त शवे द प्रोग्राम की यो बड़े जानदा मेवल चरता बिल्कुल मजे सिर्फ और सिर्फ खैर पख्तूनख्वा के हम मुश्तरक मजे जी ग्रान कुतन को पखैर पख्तूनख्वा के परिशो जलबियात तासो ता हर कलेवी ग्रान कुतन को दे वक्त स्टूडियो के जुबल्ली मिल मने ज्वाइन करे में और माशाल्लाह रन को डॉक्टर गुलफशा जी और दी चिकम ने दो खपलो के अवल ना आई थिंक सो कोऑर्डिनेशन करन सेम कलर या चावल दा माँ तोर सर दो चिकम न मरून चलो अंदा था मात लग तकलीफ राखी हो खैर नहीं हो पदे माने खबर है तरीको ग्रान कुतन को फिलहाल जवाय मच दा से व मिल मना मुर स्टूडियो के मुर ज्वाइन करियो च आगा तारुफ से मोहताज बिल्कुल दी अगुई चिकम कार दा आगा खाली टोली दुनिया ता थोड़ा पता राइट नाउ के इस्लामाबाद के खबरों को मैं दगी चिकम दी एक्टिविटीज दी टूल थोड़ा पता आया दूसरे से कभी शोबे हवाले सर दो चिकम दी डॉक्टर दी देना चिकम सोशल एक्टिविस्ट हम दी खलक चिकम दी हर तरह से दो अखपल लोगों तक सर्विसेज वर्की खपल चिकम सोशल दी वाली एक्टिविटीज़ दी अगर ठोल इस्लामाबाद की हम पहला इस्लामाबाद में मुख्तलिफ इशारों की हम दो खल को सरा डिजत हेल्प की खल को इमदाद की दो दाखल को इमदाद सिंह की अखपल शोबे सरा सिंह चिकम द टाइम वर्क कभी दावत खबर तरफ सरा को फिलहाल जब चो तो मखफुल प्रोग्राम चे हर कली वायु राइट नाउ मासा डॉक्टर शफीक रामेदा राजी से सलीमा सी वर्ष लगो लग गपशप वर्ष लगो अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर शफीक कैसी हैं? वालेकुम सलाम, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, बस मैंने थोड़ा सा नाजरीन से ये गिला किया कि ये जो डॉक्टर गुलफशा जी थी और डॉक्टर शफक जो है इन्होंने आपस से पहले कोऑर्डिनेशन आई थी, सो की हुई थी, सो दोनों ने मरून पहना और मैंने ब्लैक पहना हुआ था, तो मैं नज़र नहीं आ रही थी, तो ये दोनों बहुत खूबसूरत लग रही थी। कैसी हैं आप? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच आने के लिए, इतनी मसरूफ तो आपकी रूटीन है, इसमें आपने टाइम निकाला। इट्स बीन ऑनर, आपने इनवाइट किया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू, आपका एक दफ़ा फिर से करते हैं। अच्छा डॉक्टर शफक, आपका मतलब मैंने शोबे के लिहाज से आप डॉक्टर हो, तो ऑलरेडी आप तो इतनी कोई बिजी आपकी रूटीन होगी, फिर आपका घर, फैमिली, सब कुछ, रिलेटिव्स, इन सब चीज़ों को भी मैनेज करना होता है, क्योंकि हम लड़कियों को तो हर चीज़ देखनी हर चीज़ एग्जैक्टली, आपको अपना काम भी करना है, घर को भी देखना है, बच्चों को भी देखना है, हस्बैंड को भी देखना है, सही कहा, ससुराल है, अम्मी अब्बू सबको औरत ही है वहाँ, आपको सब कहाँ, वो उसमें आप कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। जी तुम डॉक्टर हो तो छोड़ दो, हमें क्या है, हमें घर ही काम पूरे करो ना। बिल्कुल, वो भी कर रही है, साथ में आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, इतना कुछ आप कर रही हैं। मैंने डिफरेंट कैंप्स आपके देखे, जिस तरह से आप लोग की हेल्प कर रही हैं, जगह जगह आप जा रही हैं ना, पाकिस्तान सॉरी ना कोई इस्लामाबाद आउट ऑफ सिटी भी आप जा रही हैं, तो ये सब कुछ आप कैसे मैनेज करते हैं? समटाइम्स ऐसा होता है कि आप इस दुनिया के लिए तो रह ही रहे हैं ना, ये तो दुनिया तो नहीं छोड़ेगी जिस दिन तक हमने जाना नहीं है, तो फिर आपको कुछ ऐसी साइड कवर करनी है जो आगे का भी कुछ सामान कर लें, मतलब इसी में से टाइम खींच के कोशिश करते हैं। दूसरा ये कि बहुत अरसा मैंने कोशिश की कि हम लोकल कैंप्स कर लें इधर उधर, लेकिन फिर इवेंचुअली आई रियलाइज्ड कि हमारे जो मसाइल हैं ना पाकिस्तान के, उनकी ग्रेविटी बहुत ज़्यादा होती जा रही है। अब 80% लोग तो मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसा, आधे लूट के चले गए, आधे छोड़ के जा रहे हैं, तो जो टैलेंट है वो तो जा रहा है। हाँ, बिल्कुल। मेरी अपनी पूरी फैमिली बाहर है, आज से नहीं 20-20 साल हो गए। मेरा उनसे अक्सर झगड़ा भी रहता है इस बात पे कि अगर आपके घर में कोई बीमार हो या कोई गरीब हो या एक चीज़ खराब है, तो आप उसको फेंक के अबैंडन करके चले जाओगे? नहीं, आप उसको ठीक करें, आप उसको ठीक करोगे ना, ठीक करने पे ज़्यादा ताकत लगती है। तो ठीक है, जिन्होंने लूटना है वो लूट लें, जिन्होंने जाना है वो चले जाएं, उसके बाद डिसीजन हो जाए कि इन्होंने रहना है, ओके, देन
अब हम बुराई की जंग बुराई से तो नहीं लड़ सकते, एटलीस्ट हम ये कर सकते हैं कि अपने अपने हिस्से की कोशिश तो करें ना, अपना अपना तो हक अदा अपना हक अदा करने की जितनी कर सकें। बिल्कुल तो सही ऑल्दो कह मेरी रही हैं। एक संडे की छुट्टी होती है, वो भी मेरी कैंप्स में गुजर जाती है, और वो काफ़ी फैमिली घर में भी काम, जैसे मैं तो संडे के लिए सारे काम छोड़ती हूँ। तो शफक, मैं अपने कपड़े, जितनी भी चीजें मैंने टेलर के पास जाना है, वो सब मैंने संडे पे छोड़ा होता है। संडे पे छोड़ा तो आप वो होता है। कैंप करती हैं, कैंपिंग करी होती है, लगी होती है आप जगह जगह। यकीन करें, बस एक सिरे से दूसरे सिरे तक फ़ोन पे घर मैनेज हो रहा होता है, किचन के काम कैमरे फ़ोन में होते हैं, ये वो भी कबर्ड देख रहे खोलो, कबाब बना लो, कीमा ले आओ, गोश्त ले आओ, वो भी सब औरतों नहीं करना होता है, करना होता है। क्योंकि मर्द तो इन चीज़ों पे हमारे Interest नहीं नहीं है ना, मतलब हमारे वही देसी भी सिस्टम है, नौकर चाकर वो सब चलाना होता है, ऐसा ही आज इतने लोगों का डिनर है, वो सब चल रहा होता है। लेकिन मैं कहती हूँ जब व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, और मेरी अपनी कोशिश बहुत छोटी है इन, अगर आप देखें ना द इशू कितने बड़े बड़े हैं। अब जहाँ पे हमने बरी माम में मैंने फिर फाइनली अपना सेटअप खोला। अच्छा। क्योंकि मैंने देखा कि मैं जहाँ पे भी कैंप्स करने जाती थी, लोग आपको पुश करते हैं टू राइट सब स्टैंडर्ड दवाइयाँ। हाँ, उनके आपस में, हमारे यहाँ में करप्ट नेशन है ना बेसिकली। अच्छा, कुछ लोग काम नहीं करते हैं, जो कर रहा होता है उसको भी क्रिटिसाइज कर रहे नहीं, होते हैं। मसला पता है क्या है? मेरा एक सवाल ज़रूर है, मैं अपनी मदर से भी ये बात करती हूँ, अपने पेशेंट से भी कहती हूँ कि 80 साल गुजर गए हैं, हम लोग कह रहे हैं जी हाउसवाइफ बच्चों की तरबियत कर रही हैं, बच्चों की तरबियत करके आपने बाहर क्या निकाला है? ये जो पुलिस वाला है, जो टीचर है, जो डॉक्टर है, ये किसी माँ की गोद से बड़ा हुआ करप्शन कर रहे हैं, ये सब हाँ, मतलब तरबियत तो की है ना। बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो मुझे पुश कर रही है टू राइट सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट, जिनको इतना फंड मिल रहा है। और मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मैं देखिए आती हूँ इतनी दूर से, आई यूज टू कम फ्रॉम F7 से, मैं घंटा ड्राइव करके जाती थी, एंड मैं जब आती हूँ तो हज़ार बंदा सुबह से आके बैठा होता है, नॉट बिकॉज ऑफ मी बट बिकॉज कि मेडिसिन की क्वालिटी ठीक है, तो मैं सब स्टैंडर्ड दवाई पे नहीं आऊँगी, बट दे हैड माफिया होता है हर जगह। बिल्कुल है। तो उन्होंने फाइनली आई हैड टू वॉक अवे, एंड फिर मैंने अपना सिस्टम खोला। उन्होंने अपनी मर्जी के डॉक्टर रखे, उनसे अपनी मर्जी की सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स लिखवाना। मैंने उनसे कहा देखिए आप 100 मरीज देख लें मगर सही इलाज करें, सही दवाई दें। बिल्कुल। तो फिर अब मैंने अपना खोला है, जिसमें आधा हमने जो है वो कर दिया हुआ है मेडिसिन का, जिसमें कैंप होता है, जिसमें फ्री मेडिकेशन। सबसे इम्पोर्टेंट बात है अवेयरनेस होना। अब जहाँ हम हैं इस वक्त, वहाँ ऑलमोस्ट 2000 बच्चा रोज़ गटरों के पानी में से गुजर के स्कूल जाता है। इतनी पस है पाँव में, टांगों पे पस है, खारिश, घर घर में गंदा पानी, डीवॉर्म कर रहे हैं, वहाँ पे हर बच्चे के पेट में कीड़े हैं, बड़े जो हैं उनके पेट में कीड़े हैं, सर में फोड़े हैं। वहाँ हमने एक ब्रिज बनवाया है, अभी वहाँ 6-7 और ब्रिज बनने चाहिए। साफ, अच्छा उनको अवेयरनेस ही नहीं है कि साफ पानी क्या होता है, गंदा पानी क्या होता है। फिर आपके जो राइट्स हैं एज अ ह्यूमन बीइंग, सेक्सुअल राइट्स बच्चों को नहीं पता कि टच क्या होता है। अब हम ये वहाँ पे जो बाकी के 3 हमारे रूम्स हैं, 4 रूम्स हैं, उनमें हम एक स्कूल बना रहे हैं, जिसमें हमारा मेन मकसद है अवेयरनेस क्रिएट करना, कि जो 4-5 बड़ी इमाम जो, सॉरी टू कट यू, कायद आज़म यूनिवर्सिटी के पास जो है, जी बिल्कुल, वहाँ है मुस्लिम कॉलोनी, बड़ी इमाम के बिल्कुल अभी क्लोज विसिनिटी में, आप समझ लें। बिल्कुल मुस्लिम कॉलोनी है, जिसमें बहुत ही ये लोअर क्लास की सारी है, सोशियो इकोनॉमिक जो क्लास है। कॉन्ट्रासेप्शन का नहीं किसी को पता, यू आर जस्ट वेटिंग फॉर अनदर बेबी टू कम, जबकि आपके पहले सब बच्चे मैल नरिश्ड हैं। बिल्कुल। उनको कोई, और औरतों को ये पता ही नहीं है कि ये भी एक राइट है जिसको आप यूज़ करें और प्रॉपर स्पेसिंग करें बच्चों के दरमियान। तो एक कमाने वाला है और बच्चों की लाइनें लगती जा रही हैं। तो अवेयरनेस एक बहुत बड़ा हथियार होता है। साफ पानी की अवेयरनेस, कॉन्ट्रासेप्शन की अवेयरनेस। जो मेन हमारा थीम है इन फ्यूचर वो ये है कि हम इंडिया की तर्ज पे IT बेस्ड एक ऐसी जनरेशन को, स्किलफुल जनरेशन, क्योंकि डिग्रीज का कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसा ही ठीक है, बेसिक एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, पर जब आप एक फैमिली की पर कैपिटा इनकम को इंक्रीज़ करते हैं फ्रॉम $50 टू $5000, तो देखें बहुत सारे मसले वो खुद सॉल्व कर लेते हैं। साफ़ पानी अरेंज करेंगे, साफ़ सैनिटेशन होगी, टॉयलेट साफ़ होंगे, एक्सेस टू हेल्थ होगी। ये डॉक्टर शफक, सॉरी टू कट यू, ये आपका बहुत ही अहम टॉपिक है और इसमें मैं कहती हूँ मज़ीद हम इस पर बात भी करें, लेकिन एक चीज़ है, इस चीज़ से हम निकल ही नहीं पा रहे। इसको डिस्कस करते हैं, लेकिन डॉक्टर शफक थोड़ा सा एक आपसे सवाल करना चाहूँगी। घर में जब आपके बच्चे तो होंगे, जी, खाना पीना भी तो होगा, लेकिन हमारे बच्चे भी ऐसे ज़िद्दी होते हैं कि आप उनके पीछे फिरती होंगी, ये खा लो, ये खा लो, ये खा लो, ऐसा ही है?
असल में मेरे बच्चे काफ़ी बड़े हो गए अच्छा, बड़े हो गए, लेकिन पढ़ने start चले तो किया होगा गए। उन्होंने, एक बच्चे छोटा तंग तो है बड़ा 2 किया साल का, उसके लिए माय हस्बैंड इज़ वेरी कोऑपरेटिव, और वो अगर ही डजंट हेल्प मी तो आई कांट वर्क आउट। फिर आपने बात की बच्चों की डाइट की, उन बच्चों को ये नहीं पता कि खाना क्या है, सफाई क्या है, अपने बारे में अवेयरनेस क्या है, तो ग्रानो कतुन को डॉक्टर शफक चकम दा खबर है बलिश कुलिंग को मोस्टली म्यान दीदी चकम अखबल माशुमान अल्लाह सर डीर ज़ाती डिस्टर्ब दी खुराक की डीर ज़ात तंगवन कई लकड़ीर मूडी दा बखरम दा बनखरम सिफर दलाशी स्नैक्स वो खुरी स जूसेस वो खुरी हो हेल्दी चकम खुराक ता आगदो न कई ग्रानो कतुन को इन प्रोग्राम के मुंग सर कड़े दा मरस्ता नूरपुर क्रीमी मिल्क चकम दा हुई कड़े दा और खलता था चकम कतु को दो चकम दा उजदा यो हिस्ट्री दा तकरीबन 1966 न दो दा प्रोडक्ट रखा दा मार्केट की और दो क्वालिटी मान बिल्कुल कंप्रोमाइज न की डेर हेल्दी चिकम दो वाला शौदी हम दी, दो वाले मस्ते हम दी, दो वाले चिकम दा क्रीम यानी बलाई हम इश्ता गानों कतन को नो जकी पला बल ग्लास शू बिकॉज जकी नन मुर्तबला इवा हेल्दी रेसिपी रावड़े दा आगा माशुमान पारा दा कठोल पारा दा राजी चाहे ना पतो को और ब्या पदा नूरपुर चिकन फुल क्रीमी मिल्क ता पदे माने में खबर है क्यों जी जकी थैंक यू परिशे नन मासर नूरपुर की ढेर ज़बरदस्त यो ढेर मज़ेदार ज़ा रेसिपी दा फूड हवाले से हेल्थ हवाले से खबरों को मटन क्रीमी अगर जोड़म कढ़ाई जोड़म का ना ढेर ज़बरदस्त कढ़ाई दा मटन क्रीमी कढ़ाई लेके दा बेसिकली डाइट हवाले से दा खबरों माशुमान ला पारा दा खबर दा कि माशुमान मैं ढेर ज़्यादा माशुमान डाइट हवाले से ढेर ज़्यादा गई परेशानी ख़त्म शो अवले नूरपुर के ढेर ज़बरदस्त माशुमान बार नॉन स्पाइसी दा डिश दा ढेर ज़बरदस्त मटन मिल्की कढ़ाई दा ढेर ज़बरदस्त मिल्की से कम दा नूरपुर की पाई की जोड़ी शोदों की जोड़ी की दे ले पारा कम नूरपुर की मिसाली कम इस्तेमाली की ठीक है इंग्रीडियंट्स इस्तेमाली की आगा फर्स्ट वाला नूडल्स को दे पारा मूला माल यो किलो मटन पकार दे और गार्निश से पारा शिन मिर्चा के ग्वारपली दा पकार दे और 175 ml मूला कुकिंग ऑयल पकार दे 5 टेबलस्पून मूला मिल्क क्रीम पकार दे यो पा मूला नूरपुर पई पकार दे हाफ टी स्पून मूला वाइट पेपर पकार दे हस्ब जायका मूला मालगा पकार दा हाफ टी स्पून मूला उगा हाफ टी स्पून मूला जिंजर दा खुद दी मिसाली दी की कम इस्तेमाली नूरपुर की कम स्पेशली मटन क्रीमी कम कढ़ाई दा ढेर ज़बरदस्त था और तासु खामा कोर का ट्राई के ढेर ज़बरदस्त खादरी तरकीब ढेर आसान था सिंपल तरकीबन जुड़ी की अवल बदूंगा मटन बवालू वो सवीन जो माल को सरा चावल को सिरके सर पकार दे और चा सर कोर के सिरके नहीं करना अक्सर नहीं करना दूंगा माल के सरा दाखो को विंजल शिव मुंगा माल के सर जगह विंजू देखिए हम ब्लड आ स्मेली ऑटोमेटिकली अगा सपाच क्लियर शी और खुआ माशुमाला ब्लड स्मेल ढेर ज़्यादा न होगा ना और दा ब्लड से ख़त्म शी नूर तो बा वो मुंगा वो के यशोबा सट मुंगा वो के यशो आगा टाइम हस्ब जायका मालगा उगा और जिंजर दा बाकी 8 कुबा 1 टेबलस्पून मूला कुकिंग ऑयल 8 को अगर बस दादा फ्लेवर नूरम खस्ते शी दे बन तकरीबन हाल 25 मिनट्स बोलेगी अगर बस मुंगा बा दादे कम बेज कढ़ाई अगर संग जोड़ूगी और मुंगा शमा कुकिंग अब मुंगा कुकिंग ऑयल वालू कुकिंग ऑयल के मुंगा बा हस्ब जायका मालगा उगा सुन दापा की चोप बकू मीडियम फ्लेम बंद मुंगा फ्राई बकू संग मुंगा फ्राई शी अगर बस नूरपुर पई मिल्क क्रीम और वाइट पेपर दापा की 8 बकू मीडियम फ्लेम बन 25 मिनट मुंगा पखोबा संग दा रेडी शी अगर बस मुंगा मटन रेडी शी बई दापा देखी वॉश ओवर 25 मिनट्स मुंगा दापा तकरीबन मीडियम फ्लेम बन मुंगा फ्राई को बागने पास बता दे सॉस ऑटोमेटिकली रो फ्लेम बन बा थिक बची संग थिक शी अगर बस मुंगा गार्निश बकू अगर मुंगा बा डिश आउट बकू खास जबरदस्त जी रेसिपी डिश आउट सागण कतन को जकी बद रेसिपी जोड़े खुद जबराशम डॉक्टर शफक वाला डेर इंपॉर्टेंट टॉपिक रवानो डॉक्टर शफक जी जैसे हम आपने बात किया कि उन लोगों को अवेयरनेस ही नहीं है कि ये चीज़ अगर इनकी जो इनकम है वो इतने % बढ़ जाती है इतना उनको मुनाफा हो तो डेफिनेटली जब उनकी बेसिक नीड्स पूरी हो जाएंगी तो वो इसके अलावा सोचेंगे ना कि हम अपनी सेहत के लिए और क्या अच्छा कर सकते हैं अपने घर में किस किस चीज़ की हमें कमी है बिजली कितना हमें चाहिए जो साफ पानी है उसका भी हम इस्तेमाल करना चाहिए मतलब फिर इंसान उन चीज़ों से निकल सकता है लेकिन अगर गुर्बत इस हद तक आ जाए महंगाई इस हद तक हो जाए कि हम जो है अपनी जो बुनियादी ज़रूरियात ही नहीं पूरी कर सकते तो फिर वही वाली बात है डॉक्टर शफक कितना कुछ कर सकती है नहीं कर सकती मतलब आप अपनी तरफ से पूरा कर रही हैं बट स्टिल अगर ये मैं हालात देख लूँ ना और एक बंदा जो करता भी है हमारी सोसाइटी में उसको क्रिटिसाइज ही बड़ा कहता है इसको चेक करो ज़रा ये लगता है कोई पैसे कमा रही है डॉलर कमा रही है ये तो बस ये ऐसे इन्होंने
डोनेट कर रहे हैं, ये तो किसी एनजीओ से मुंसलिक है? हाँ बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छी बात की। आज मैं यही आते हुए ये सोच रही थी कि मुझे इस काम को शुरू करते हुए इतना आइडिया नहीं था, लेकिन हम लोग चूंकि बेसिकली करप्ट नेशन है ना, तो हमने काफ़ी ऐसे माइलस्टोन्स मार्केट में छोड़े हैं कि लोगों ने एनजीओ के नाम पे, ट्रस्ट के नाम पे पैसा लेके खाया इतना है कि गोरे अब हम पे कोई हम पे यकीन नहीं करता। कोई नहीं करता। और वैसे खुदा का शुक्र है कि आज तक मैंने 1 रुपया किसी से लिया ही नहीं है। ये अल्लाह ताला की ऐसी कोई मेरे पे करम नवाजी है। और आने का मकसद भी ये नहीं है कि हम कोई ऐसे प्रोजेक्ट सीख कर रहे हैं। अनटिल अनलेस कोई हेल्प करना चाहे तो हाँ, हम ये कहेंगे कि जी आप हमें बिल्डिंग दें, आप हमें गैजेट्स दें, ताकि देखें आप जब किसी की, हमारे यहाँ ना लंगर बांटने का बहुत रिवाज है जी, ऐसे भिखारी बनाने का बहुत रिवाज है, जिससे मुझे बहुत, आप किसी की सेल्फ एस्टीम को चिप ना करें। ये जब मेरी सोच भी ऐसी हाँ, यानी आप उसको इतना एम्पावर करें। अगर वो औरत है, उसको सिलाई कढ़ाई जो उसको आता है, आप पूरी फैमिली को एम्पावर कर दें, उनको भिखारी बनाने से रोकें, इसको आप डिस्करेज करें। इस पे लगती है ज्यादा एफर्ट। एक टाइम का खाना बांटना इज वेरी इजी। अब ये हमारी एक अप्रोच बन गई है। हमारे यहाँ जो भी निकलता है वो खाने बांटने लगता है। उससे ये होता है कि लोगों के लिए आहिस्ता आहिस्ता 1 वक्त का लिया, 2 वक्त का लिया, फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी वो खुददारी खत्म होती चली जाती है। और जब आप अगले को एम्पावर कर दें, जैसे आप आईटी के छोटे छोटे स्किल्स बच्चों को सिखा दें, उनकी मिडिल एजुकेशन हो गई, साथ आपने उनको अपवर्क पे या अपने फाइवर पे या ऊपर से $5 $2 का काम लेना, बिड करना सिखा दिया। एंड नाउ वो $2 $3 का काम लेके अगर घर में 7 बच्चे हैं तो वो $700 का काम महीने में कर सकते हैं घर बैठे हुए। तो उसके बाद उनको खुद ही पता है कि हमने अपनी सैनिटेशन कैसे इम्प्रूव करनी है, हमने साफ इलाके में मूव होना है, हमने अच्छे कपड़े, हर एक को पता है इन चीज़ों को। एजुकेशन बच्चों की देखनी है, एजुकेशन देखनी है, साफ पानी का इंतजाम करना है, सब कुछ करना है, लोग कर लेते हैं। बट हम बेसिकली क्या कर रहे हो, मतलब अभी इन लोगों के लिए आप क्या कर रहे हैं? अभी हम लोग जो हैं, एक तो कैंप्स तो हम करते ही करते हैं, आज से नहीं, हमेशा से ही कर रहे हैं। खाना वाना भी बांटते हैं उसमें बेतहाशा, बट वो हमने कभी इतना उसका वीडियोस वगैरह नहीं बनाते, बिकॉज आई डोंट वांट टू एडवर्टाइज दैट पॉइंट कि हम खाना बांट रहे हैं जी। वो तो एक पार्ट होता है, अपने जाना है तो करना है। नंबर 2 ये कि हम क्लासरूम्स बना चुके हैं, जो भी इस वीक से वहाँ पे क्लासेस भी शुरू हो जाएंगी। उसमें हम लगा रहे हैं बड़ी LEDs, जिस पे हम, मेरी अपनी मीडिया टीम है जो कि हम रेडी कर रहे हैं डॉक्यूमेंट्रीज अबाउट अवेयरनेस। जैसे लोग मेरे कैंप के लिए वेट कर रहे हैं, 500 औरतें बैठी हैं, 500 बच्चे बैठे हैं, आप उनको वो डॉक्यूमेंट्रीज दिखाएं जी। टॉकिंग अबाउट क्लासरूम में आप सिविल सेंस की बात करें ना, बच्चे से कूड़े पे बात करें जी, छोटे बच्चे से। जैसे जापान में, चाइना में पहले 2 साल बच्चों को सिर्फ सिविल एथिक्स सिखाए जाते हैं कि आपने सोसाइटी में ऐसे रहना है कि आप दूसरों के लिए फायदा मंद हो, सिर्फ सेल्फिश इंसान ना बने। बिल्कुल गली में कूड़ा फेंकते हुए सोचें, ये चीजें आप बच्चों को रखें, अपने बच्चों को वहाँ सिखाएं। डॉक्यूमेंट्रीज छोटी छोटी हमारी बनी हुई हो, जिसमें हमारी कॉन्टेक्स्ट में बात की जाए, एक ऐसी टीचर हो जो बच्चों को पढ़ा रही हो। रट्टा तो बहुत लग रहा है ना, रट्टा ऑलरेडी बहुत लग रहा है, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। सो देयर हैज टू बी अ कॉन्सेप्ट ऑफ स्मार्ट एजुकेशन, जिसमें आपने बेसिक एजुकेशन दी, सिविल सेंस दी, एंड देन यू मूव टू द स्किल। आपने उनको एम्पावर किया एंड देन आप उनको जाने दें, फिर नेक्स्ट स्लॉट आ जाएगी, नेक्स्ट बच्चे आ जाएंगे। सो इट हैज़ टू बी अ क्विक फिक्स होना चाहिए सोसाइटी में इस वक्त, वरना हमारे पास भिखारियों की और मांगने वालों की और वल्नरेबल लोगों की कितनी बड़ी तादाद पैदा होती जा रही है। लेजी, जिनका दिमाग नहीं चल रहा, जिनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा। अभी आपको बताए, अब पहले आप जब पब्लिक प्लेसेस पर जाते थे खाना के लिए किसी रेस्टोरेंट में, तो पहले इतना नहीं होता था। आजकल तो आप 10 मिनट बैठ नहीं सकते, शीशा टकोरे जा रहे हैं, दे दे, और इतने ज़्यादा हो गए हैं कि अब मैं कहती हूँ कि इसके खिलाफ तो कोई ख़ास हमारी इंतज़ामिया कुछ इसके खिलाफ कोई ख़ास एक्शन नहीं। इन्हीं लोगों को लेके जाकर कुछ सिखा दो, इन्हीं लोगों को स्किल दे दें आप लोग, लेकिन नहीं, बस ये इनको बंद कर दें। अगर आपने फॉरेन कंट्रीज़ में देखा हो तो ये चीज़ वहाँ भी है, जैसे आपने कहा स्किल। वहाँ अगर एक बंदा गिटार बजाकर बाहर बैठा है ना, वो भीख नहीं मांग रहा, वो अपना स्किल दिखा रहा है, उसको फिर लोग उसको आगे सपोर्ट करते हैं। मतलब उसको आपको भीख लेने पे या मांगने पर वो सपोर्ट। पुराने वक्तों में जो था ना, अगर हज़रत उमर बिन खत्ताब के दौर में कोई भिखारी था या कोई कुछ करता था, तो जो द ओनर ऑफ द एम्पायर वॉज फीलिंग, उसको शर्मिंदगी महसूस होती थी कि मेरी सल्तनत में कोई भूखा सो रहा है, उसकी जिम्मेदारी एट द एंड स्टेट पे है। स्टेट ओन करती है बाहर लोगों को, बच्चों को फ्री पढ़ाती है, जो अच्छा पढ़ते हैं उनको स्कॉलरशिप्स देती है। दैट वाज द ड्यूटी ऑफ द स्टेट टू प्रोवाइड ऑल दैट। लेकिन स्टेट बहुत बिजी है, स्टेट इज वेरी बिजी, यू नो, इन लॉट ऑफ थिंग्स, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स जो उन्होंने करनी है ना।
So the point is this कि because they're very busy, so at least we can do something. Exactly. So what we can do, we are trying to do it. और उसमें ये है कि आप अगर स्टेट को इतना टैलेंट है ना हमारे बच्चों में, इतनी चीज़ें हैं, so I think probably स्टेट थ्रेटन्ड होती है कि शायद ये लोग हमें टेक ओवर ना कर लें एजुकेशन से, स्किल सेट से। देखिए G20 अभी हुई है इंडिया में, you know where India is right now. हम लोग भी यहाँ हो सकते थे, but what we have done, it's really हमें अरे हमने तो मुल्क छोड़ के नहीं जाना। अलार्मिंग सिचुएशन राइट नाउ, और मैं इतनी दुआ करती हूँ कि अल्लाह करे हालात बेहतर हो जाएं। डॉक्टर शफक, टाइम हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का, तो मैं चाहूँगी कि आप इतना अच्छा बोलती हैं, इतना प्यारा बोलती हैं, तो ब्रेक भी आप ही ले लें कि जी खैर पख्तूनख्वा में वक्त हुआ है छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक पे चलते हैं। चलें जी, छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, हम ब्रेक पे चलते हैं, ठीक है। जी गणकतन को बगैर पख्तूनख्वा ची परीश जलिबिया तासु तहर कले गणकतन को डॉक्टर शफक जामे मुक्तदिव स्टूडियो की मौजूदगी डेर जम डिटेल डिस्कशन रवानो, डेर प्रोडक्टिव डिस्कशन रवानो, एटलीस्ट तक मुझे माशुमानो पारा, मुझे यूथ पारा, मुझे खल्को पारा, अगो खल्को पारा चुकम होता द जिंदगी द जवान द लाइफ गुजारावन तरीका खार सदी अगो चकम हकूक थी अगा मोरता निश्ता पता अगे चकम द खपल लाइफ स्टाइल बेहतर कवनो पारा सका वाले शी पागी मदल लग डिस्कशन रवान वो खो अगवी द डिस्कशन सरा रिलेट को मा यो बल मिल मनेता चकम देव तमासा स्टूडियो को राइट नो ग्रंथ तो सब प्रोग्राम स्टार्ट की हम वीडियो चनन मा मिल मना चकम द अगर जिंदा जे मोस्टली अगे वाल डिजाइन द खपल प्रोग्राम के अचोम और खलक के देख खई बिकॉज अगर डिजाइंस चकम दी चकम नन हम मा चले द दगवी चकम द माशू माता डिजाइन करे दा ता चकम मा ता वार्डरोब गोरी दा चकम मानन अचले द ड्रेस दम अगवी डिजाइन करे दा गुतन को डेरे बड़ा माशू मद चवरलस काला उमरे दा ओम क्लास से स्कूल चकम द प्री खैदा ज़िक्र ची अगवी वाला चकम कोर मतलब अगर दा चने डॉक्टर शफक रामी वाला गुरबत ता ज़रूरियात न पूरा कीजिए नो खल को ताका से नहीं पता दा गरीबा माशूम दो कोर हालात ठीक नो नो ओम क्लास के स्कूल प्री खो दे नो माशाल्लाह क्रिएटिव डे रवा टैलेंटेड डे रवा नो खपल यो ब्रांड चकम दा आय मखे तरावस तले ब्रांड नाम चकम दा हुस्न लैला दा और दा उस माशाल्लाह डी गट लेवल मान कार कई खुजम छिदा से माशूमान मुझे नूर हम प्रमोट कुछ एटलीस्ट खपल स्किल खपल हम इज़ की और नूर खल को तय की और खलक इतज़दा की चरदा माशूमा को मुझे दाकार का वजह से। तो जी राइट नाउ गणकतन को हमारे साथ हैं आयशा खान जो कि फ़ैशन डिज़ाइनिंग की फील्ड में अपना कदम 8 साल पहले रख चुकी हैं और बहुत अच्छा काम कर रही हैं। और ना सिर्फ मैं कहती हूँ कि बच्चों के लिए क्या बल्कि हम जवानों के लिए, हमारी उम्र के सब के लिए एक मैं कहती हूँ एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है कि अगर वो इतनी छोटी उम्र में इतना कुछ कर सकती है तो वो हम भी कर सकते हैं। क्यों डॉक्टर शफक, आयशा खान को हम इंट्रोड्यूस करवाते हैं। आयशा खान कैसे हो आप? मैं ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपको, हम टीवी को, आप सबके देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयशा, पता है हम मैं और डॉक्टर शफक क्या डिस्कस कर रहे थे थोड़ी देर पहले? हम यही डिस्कस कर रहे थे कि हमारी जो कौम है ना, जो बच्चे हैं गुर्बत की वजह से वो बेचारे बस बेकारी भीख मांगते हैं, आगे पीछे सवाल करते हैं, उनको अपनी ज़िंदगी जीने का नहीं पता, उनको अपने हकूक़ लेने का नहीं पता, ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। तो डॉक्टर शफक जो हैं वो बहुत उनकी हेल्प करती हैं, उनको एजुकेट करती हैं, उनको अवेयरनेस भी दे रही हैं, साथ में उनकी हेल्प भी करें कि उनकी जो अम्मियाँ हैं या वो बच्चे ख़ुद कुछ सीख लें और आगे जो है अपनी नस्लें भी बेहतर करें और अपना आज भी बेहतर करें। तो आप उन्हीं में से एक हो, मतलब आपने अपनी पढ़ाई छोड़ी अपने घर की वजह से और आज माशाल्लाह से ये बहुत अच्छे काम कर रही हो, बहुत टाइम से लगी हुई हो। तो आयशा, सबसे पहले तो डॉक्टर शफक को बताएं कि आप बेसिकली कहाँ से हो, काम कब से स्टार्ट किया और हमें भी बताओ साथ साथ। मैंने 2015 के एंड में मैंने काम स्टार्ट किया, डिज़ाइनिंग सीखना शुरू की मैंने। कहाँ से सीखी? मैंने कराची में सीखी थी। अच्छा, आप कराची में थे पहले? जी। अच्छा, ज़बरदस्त। फिर? जी, तो फिर अभी मुझे 8 साल हो गए डिज़ाइनिंग करते हुए। अच्छा, तो ये बताओ कि आपने सीख लिया, फिर काम को सीखने के बाद जाहिर बात आपको एक प्लेटफॉर्म भी तो चाहिए होता है ना कि आपने कपड़े कहाँ देने हैं, किसको देने हैं, सिलाई कहाँ से करवानी है, कलर कहाँ से करवाना है। मतलब होता है ना, आपके वालिद आपको सपोर्ट करते हैं, लेकिन जाहिर बात है वो भी यहाँ आए तो उनको भी इतना नहीं पता होगा। तो ये सफ़र कैसे स्टार्ट किया? जी, दरअसल पापा इसी फील्ड के अंदर ही थे पहले से। अच्छा। लेकिन पापा ऑपरेटर की जॉब करते थे। तो फिर पापा को हार्ट अटैक भी हुआ, एक बार फालिज भी हुआ। तो फिर पापा में इतनी ताकत नहीं थी कि वो 12 घंटे की जॉब कर सकें। सही। तो फिर पापा ने साथ में ही अपना बिजनेस शुरू किया। तो पापा फिर जिन डिज़ाइनर से डिज़ाइन बनवाते थे वो पुराने डिज़ाइन बना के देते थे। अच्छा। तो जब पापा वो मार्केट लेके जाते थे, दुकानदार उन्हें देखते थे, वो कहते थे कि ये पुराने डिज़ाइन है, ये हम बेच चुके हैं, तो वो नहीं लेते थे। तो फिर पापा को नुकसान हो जाता था
और पापा के पास भी इतने वसाइल भी नहीं थे कि वो डिज़ाइनर अफोर्ड कर सके फुल टाइम के लिए, डिज़ाइनर रख सके जो न्यू क्रिएशन भी करे। जी। तो फिर पापा परेशान थे, इसलिए मैं भी ये सब देख रही थी। तो फिर मैंने पापा से कहा कि आप मुझे डिज़ाइनिंग सिखाएं। फिर पापा ने मुझे डिज़ाइनिंग सिखाई और मैंने सीखी। अच्छा, तो फिर पापा का साथ देना शुरू कर दिया आपने। अभी। फिर आप डिज़ाइंस बनाते हो, जी। तो ये कलर स्कीमिंग हो गया या इसके अंदर ये कढ़ाई कैसे करनी है, ये चीज़ें आप बताते हो पापा को? नहीं, पापा भी मेरे साथ हेल्प करते हैं और मैं भी पापा के साथ हेल्प करती हूँ। सबसे पहले तो हम ये जो कपड़ा लेते हैं, ये कपड़ा हम लेते हैं, फिर इसको हम डाई करवाते हैं। जो रेगुलर कलर चलते हैं मार्केट में 6-7 जो कलर हैं वो डाई करवाते हैं। उसके बाद मैं डिज़ाइन बनाती हूँ, स्केच में खुद बनाती हूँ अपने दिमाग से क्रिएशन करके, और फिर डिज़ाइन उसके ऊपर पंच करती हूँ। फिर वो हम मशीन पे देते हैं एम्ब्रॉयडरी करने के लिए, कढ़ाई करने के लिए। फिर उसके बाद वो होती है, फिर उसके बाद उसके ऊपर फिनिशिंग होती है, फिर वो प्रेस होता है, फिर उसके बाद पैकिंग करके तो हम दुकानदारों को देते हैं। अच्छा, तो मतलब आप लोग मंथ के कितने हिसाब से देते हो? मतलब मंथ में आप 5-6 डिज़ाइन अलग से बनाते हो या वही वाला जो लोग डिमांड कर रहे होते हैं वो दे रहे होते हैं? वो भी देते हैं, जो अगर कोई दुकानदार बोले कि ये डिज़ाइन है, ये बहुत चल रहा है, आप इसको बना के दें, तो वो भी बना लेते हैं। और ज़्यादा हमारी कोशिश यही होती है कि हम बिल्कुल न्यू डिज़ाइन बनाएं। तो मैं बिल्कुल न्यू क्रिएशन करती हूँ, तो मुझे एक हफ्ते में 2 डिज़ाइन में बना लेती हूँ। एक हफ्ते में 2 डिज़ाइन बनाते हो? 2 डिज़ाइन में बना लेती हूँ। सही। तो वो प्रॉपर कंप्यूटर पे, सिस्टम पे आप डिज़ाइन करते हो? जी, सिस्टम पे करती हूँ। सही। और मतलब जब आप बना लेते हो तो फिर आगे जब देते हो तो उनको समझाती भी तो आप होगे ना कि इस तरह बनाना है आपने? नहीं, बस हम जैसे मैंने ये डिज़ाइन बनाया, आपने जो पहना है, ठीक है, ये मैंने बनाया, ठीक है। फिर आगे जो मशीन है, जो मतलब कारखाने में जो आपने बंदे होंगे ना आपके उनको अपने, देते हैं, फिर वो बस बना देते हैं। हम उन्हें बस कलर देते हैं कि आपने इन कलर में ये डिज़ाइन बनाना है, इतने सूट बनाने हैं इन कलर में, तो फिर वो खुद बना देते हैं बस। अच्छा। फिर उनसे लेके तो फिर आगे फिनिशिंग पे माल देते हैं, फिर उनसे लेके फिर स्टिचिंग पे देते हैं, फिर वहाँ से पैकिंग होता है और फिर हम आगे दुकानदारों को दे देते हैं। अच्छा, सही हो गया। डॉक्टर शफक, माशाल्लाह से बच्ची का काम आप देख रही हैं। माशाल्लाह, तो बहुत खुशी मैं है खुद आपसे इसको मिलके। बड़ा I'm अप्रिशिएट very करती हूँ। honored। ये आ नहीं रही थी, मैंने कहा आपने आना है, आपने आगे जाना है, आपने खुद भी करना है, औरों को भी सिखाना है, इंस्पायर करना है अपने बच्चे। जैसे इसकी एज के बच्चे, अब 14 साल क्या उम्र है, कोई और उम्र 8 साल से ये काम कर रही है, माशाल्लाह। तो आप खुद सोचिए, तो अगर इस तरह की जो स्किल हमारा को पेरेंट्स थोड़ा सा अगर ये गाइडलाइन दें कि बेटा तुम कुछ कर थोड़ा सकते सा हो। पेरेंट्स भी सपोर्टिंग हो ना। बिल्कुल। हमारे यहाँ बस वो ये है कि लड़कियों को फोर्स करते हैं कि तुम्हारी शादी होनी है, FA BA MA लड़कियाँ घर में बैठी हुई वेट कर रही हैं रिश्तों का। रिश्ते भी तब होंगे जब आप थोड़े से एम्पावर्ड होगे ना। रिश्ते वाले भी देखते हैं कि यार लड़की में क्या है, तो रिश्ते अब हैं नहीं उतने। और अगर ऐसे ही पेरेंट्स अच्छे हों, बच्ची को मतलब सपोर्ट करें ना, फादर कर रहे हैं, भाई कर रहे हैं, या तो फादर और भाई भी नहीं निकलने देते, ये बड़ा मसला है। ये भी बड़ा मसला है। तो ये तो माशाल्लाह बच्ची में भी बहुत टैलेंट है, और मैं इनके फादर से भी बाहर मिली हूँ, बट ही इज़ वेरी हेल्पफुल, थॉरो जेंटलमैन, यू नो। कोई बच्चों के साथ डिस्कस करना ओपनली, बेटा बेटी में कोई डिफरेंस नहीं, दोनों से डिस्कस करें। यहाँ तो अक्सर कल्चर हमारा ये कि जी बेटी को क्या करना है, इसलिए तो चले जाना है, शादी करनी, पराए घर की अमानत है, पराए घर का माल है, तुम मत इंटरेस्ट लो, तुम बस किचन में जाओ। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। मतलब आपके तवस्सुत से मैं बात करना चाहती हूँ कि प्लीज़ अपनी बेटियों को भिखारी बना के शादियाँ मत कराएं। वो आगे उन्होंने उनके पेट में से 2-3, मैं एज अ गायनेकोलॉजिस्ट आई फील फॉर देम कि उनके 3-3 बच्चे हो जाते हैं, पैम्पर दूध के पैसे फिर भाई और बाप दे रहे हैं। बिल्कुल ऐसा एंड एक हस्बैंड क्या क्या पूरा करेगा, क्या पूरा। तो ये बैरियर, जैसे इनके फादर ने देखे इसको इशू नहीं बनाया कि लोग क्या कहेंगे, बच्ची से काम करा रहे हैं, बच्चे का टैलेंट है यार, उन्होंने बच्चे का टैलेंट में हेल्प की है, और इसमें इनके फादर का बहुत बड़ा रोल है। बिकॉज इस एज पे पेरेंट्स अगर साथ खड़े हो जाए ना, तो बच्चा एक खिलता हुआ फूल होता है, उसकी शेप सही बन जाए तो उसकी लाइफ सेट हो जाए, एक गाइडलाइंस मिल जाती है और एक सपोर्ट आपको मिल जाए ना घर से, तो फिर आप बहुत कुछ कर सकते हो। अब जैसे आपने कहा कि वहाँ जहाँ आप जाते हैं, कैंप लगाते हैं, लोग को एजुकेट करते हैं, वहाँ पे आपने कहा ना ख़वातीन को ये अवेयरनेस नहीं है, उसकी वजह क्या है? वो लोग जब बच्चे ज़्यादा होंगे तो कमाई का जरिया ज़्यादा होगा, वो जाएंगे रोड्स पे मांगेंगे, तो फिर उनको शाम को पैसे ज़्यादा मिलेंगे। उनका फिर ये नहीं होता कि हमने इन बच्चों पे इन्वेस्ट करना है, इसने स्कूल जाना है, इससे मेरे इतने पैसे लगने हैं, इसका लंच होगा, इसका टिफ़िन होगा, इसका यूनिफॉर्म होगा, इसकी बुक्स होंगी। वो सोच ही नहीं रहे ना, उनसे तो बिल्कुल रिलैक्स हो के बस उनको बाहर भेज दो, भीख मांगो, शाम तक इतना लेके आना है, या ये चीज़ें ले लो, शाम तक इतनी बिक के आनी चाहिए। मतलब बच्चे की परवरिश क्या है, बच्चा क्या फील करता है, उसको सोसाइटी में कैसे हमने सामने लेके आना है, पाकिस्तान का फ्यूचर कैसे बनाना है, उस पर फोकस ही नहीं है। मैं यहाँ पे थोड़ा इंटरप्ट करूँगी, मेरे पास तो क्योंकि 30 साल की मेरी ये प्रैक्टिस हो गई है गायनी की, मेरे पास तो PhD डॉक्टर्स आती हैं, MA पास लड़कियाँ जिनके बाहर के स्कॉलरशिप्स लगे हुए हैं, और उनको पेरेंट्स और भाई जाने नहीं देते
बिकॉज जी कल को तुम्हारा रिश्ता नहीं होगा, तुम्हारी शादी कैसे होगी। अच्छा नौकरी वाली बच्ची जो है ना, जो घर से निकली है, उसका रिश्ता नहीं होता, ये एक मिसकंसेप्शन है। जबकि रिश्ता उसका जल्दी होता है जो फाइनेंशियली एम्पावर्ड हो। ये बात होना जरूरी है। ये बात अगर पेरेंट्स इसके लिए मसला बन जाएंगे तो बच्ची कैसे ग्रो करेगी? अब बाय द टाइम शी विल मैरी, शी विल बी हर ओन कॉर्पोरेशन, इसका अपना अकाउंट मैनेज करेगी, अपने फाइनेंसेस मैनेज करेगी, अपना, शी विल बी एबल टू हैंडल द इन लॉज बेटर। अपने हस्बैंड को भी बेहतर पे हैंडल कर सकेगी व्हेन यू आर फाइनेंशियली एम्पावर्ड। तो ये मैसेज आप ज़रूर कन्वे करें कि अपनी बच्चियों को बेटा बना के बड़ा करें, ताकि वो अपने हकूक़ की खुद हिफाजत करें। पीछे से बाप और भाई बैठे होते हैं, जी हम पहुंच रहे हैं, हम ये देखते हैं। आप किसी को कैसे सीधा कर सकते हैं? आप किसी को नहीं सीधा। बच्चियों का फ्यूचर आपको पता है, एक वो मेरे अब्बू वाली बात है कि बेटियां आजमाइश होती हैं। बिल्कुल, मतलब कि वो जब अब ससुराल में चली गई तो उनका एक होता है ना कि फ्यूचर दाव पे लगा होता है। आज ये लड़ाई होगी, आज वो झगड़ा हो गया, जो नेचुरल है, जो होना है नेचुरल है। फिर वही आपकी वाली बात के पैम्पर के पैसे भी वालिद दे रहा है, घर चलाने के पैसे भी वालिद दे रहा है, उसको पॉकेट मनी भी वालिद दे रहा है। तो फिर जब ये चीज़ आपने बाद में सफ़र करनी है तो बेहतर है कि आप पहले ही बच्चे मेरे तो मेन इस तरफ आने की रीज़न ना औरतों की मिजरी है। देखिए ना, अगर एक बच्चा वो पैदा करती है, अब इसकी जोड़ी पूरी करो, सास का प्रेशर है। अच्छा हस्बैंड जो है वो कमा नहीं उतना सकता बेचारा, वो कितना कमाएगा? और लड़की जो है उसको आपने कुछ करने नहीं दिया, उसको कुछ आता ही। अच्छा अब बच्चे की रोल मॉडलिंग कैसे होगी? वो रोज घर के झगड़े लड़ाइयाँ, माँ को रोता हुआ देख रहे हैं। सो अगर वो एक एम्पावर्ड औरत होती तो शी वुड हैव टेकन अपने बच्चों को, वो किसी अच्छे डे केयर में डालती, बिल्कुल किसी अच्छे डे केयर में छोड़ती, खुद जॉब पे जाती, शाम को बच्चों को पिक करती, एंड एक अच्छा रोल मॉडलिंग होता ना, रादर देन बच्चे लड़ते झगड़ते देख रहे हैं, गुर्बत पे लड़ाई हो रही है। तो ये मैंने देखा है कि बहुत बड़ा बैरियर खुद पेरेंट्स हैं, खुद भाई हैं। वो आयशा जी सॉरी अपना शफक जी, ये सीन है कि मैंने खुद देखा है कि स्टार्ट आपका फैमिली इंस्टीट्यूशन से होता है। सब जो बाकी इंस्टीट्यूशंस पे बाद में आते हैं, स्टार्ट आपका फैमिली से होता है। आते हैं थोड़ा सा आयशा की तरफ। आयशा मुझे ये बताओ कि आपने माशाल्लाह इतना काम कर रहे हो, इतना अपने वालिद को सपोर्ट कर रहे हो, खुद भी कर रहे हो, फ्यूचर में क्या बनने का? मजीद फैशन डिज़ाइनर ही बनना या और भी बहुत कुछ करना है? जी बस मैं चाहती हूँ कि फ्यूचर में जो हमारा ब्रांड है हुस्न लैला, अल्लाह ताला की मदद से इंशाल्लाह, मुझे अल्लाह ताला पे यकीन है, इंशाल्लाह एक दिन बहुत बड़ा ब्रांड बनेगा। अच्छा। तो बस मैं चाहती हूँ कि जो ख़वातीन हैं, हमारी माएँ बहनें जो हैं, वो सूट लें, ठीक है, वो दुकानदारों से लेती हैं, तो मैं चाहती हूँ कि वो डायरेक्ट हमसे लें, क्योंकि बीच में से मिडल मैन, सप्लायर सब निकल जाएगा। तो ये इसको पता है ना, ये मुझे हिसाब बताती रहती है ना कि हम इतने का बनाते हैं, इतने की हमें मतलब हमारी चीज़ें अब 2000-3000 लग जाती है, आगे हमें सिर्फ 200 रुपये बचत होती है। ये इनके साथ ये बड़ा, ये जो ब्रांड्स है ना, बड़े बड़े जो बैठे हुए होलसेलर्स, ये इनका हक खा जाते हैं। इवन कि मैंने बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स भी देखे हैं वहाँ पे, वो जो बड़ी बैठी हुई, लेकिन देखिए ना उसकी जो उसके अंदर है एक पैशन है, एक उसके जो काम करने का शौक है, ये एम्पावर कर देगा इसको, इन सब बैरियर्स को निकाल देगा। इसकी सोच थोड़ी और आगे लेके आते हैं। आयशा टाइम मेरे पास बच्चे कम है, जल्दी बताओ कि इसमें से आप जो इतना कुछ कर रहे हो, फ्यूचर में तो इंशाल्लाह आप अच्छी डिजाइनर बन जाओगे। हुस्न लैला का नाम किसने रखा? आपने रखा या वालिद ने रखा? हम दोनों ने साथ मिलकर रखा। अच्छा, हुस्न लैला, तो क्या सोच के रखा? बस उसने लैला हमें अच्छा लगा तो हमने रख लिया। अच्छा ये बताओ कि घर में कितने बहन भाई हैं? हम 5 बहन भाई हैं, मैं सबसे बड़ी हूँ, और हम 3 बहनें और 2 भाई हैं। भाई दोनों छोटे हैं। भाई छोटे, मतलब सबसे बड़े आप? जी मैं सबसे तो इसने छोटी से कंधों पे इतना जोर डाला है, ये सोच ले माशाल्लाह। अच्छा मुझे एक बात बताओ, हमारे प्लेटफॉर्म से सबको, अपनी दोस्तों को, अपने जानने वालों को, और जो आपके क्लाइंट हैं या जो आपके कपड़े लेते हैं, पसंद करते हैं, उन्हें क्या मैसेज देना चाहोगे? मैं उन्हें मैसेज देना चाहूँगी कि अगर जिन्होंने अभी तक नहीं भी लिए, वो एक बार लें, सूट ट्राई करें। अगर उन्हें नहीं पसंद आता, अच्छा नहीं लगता, तो वो वापस भी करवा सकते हैं। हम सो क्यूट, प्योर बिजनेसमैन, सच अ बिजनेस, ये होते हैं बिजनेस वुमेन। जी अच्छा, ये बड़े रीजनेबल इनके ड्रेसेस होते हैं और ये हम सब अफोर्ड कर सकते हैं, बड़ी इजीली करानो कि तुमको माशाल्लाह आयशा चिकम दा कपड़े मां मचली जा हमेशा दो कपड़े मोस्टली अच्छो मजा कचे आयशा से मोर कोशिश को जुदा जोर हम प्रमोट कमा खुद दे चिकम फैब्रिक दा देकम स्टाइल दा देकम कढ़ाई दा आडे मजेदार दा तासु हम चला से बल चिकम दी रीजनेबल दी हर सड़ाई अच्छा वाला सी लाइक द ब्रांड तलार सुन लज़रा नज़रा तज़रा ने बेहतर ते वाले कपड़े मुझे वाचू नो आयशा, आपका जो कांटेक्ट नंबर वगैरह होगा तो ये हम आपके इंस्टा के अकाउंट से ले सकते हैं?
जी आप ले सकते हैं, मैं अभी भी बता देती हूँ। अगर किसी ने ड्रेस लेना हो तो ये हमारा नंबर है 0315 10 55 148। इस पे हमसे रब्ता कर सकते हैं। बाकी डिटेल तो इंस्टा के ऊपर अपना ना दे दो अपना कॉन्टैक्ट नंबर ताकि लोग आपको अप्रोच कर सकें। जी उस पे भी दिया हुआ है। ठीक है, चलो सही है। ग्रणकतन को आयशा ना या डॉक्टर शफक ना सो का हम अपॉइंटमेंट अक्सर हो दो सोशल मीडिया अकाउंट्स में लाजमी होता रहा कि जल्दी जल्दी जाएंगे। जकी आपकी रेसिपी मुकम्मल होगी नूरपुर की? बिल्कुल नूरपुर के जमा बिल्कुल माशाल्लाह रेसिपी सब खबर रेडी शवे दा मिल्की मटन कढ़ाई जो जोड़ शवे दा डेज जबरदस्त कोर के ट्राई के चाह हमारा सेगमेंट में स्कले नूरपुर वाला जम कम रिपीट के एपिसोड लेके आए कि खामखा सो गोरे और डेर मजेदार रेसिपी खामखा टासो ट्राई होके। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू सो मच जकी ग्रणकतन को, थैंक यू सो मच आयशा, थैंक यू सो मच आपका डॉक्टर शफा कि आप लोग दोनों यहाँ आए और जैसे उन्होंने बात की मैंने वैसे आपके सामने एक एग्जांपल रख दी। तो ग्रणकतन को उम्मीद लरम चंदन प्रोग्राम बता सर खल की दिलई और इंशाल्लाह सब बता सर बिया मुलाकात को नवे मिलमनो सर नवी रेसिपी सरा और उनने विच तासु पर आइडियाज बाड़ू तो सब आप मात हम पूरा टीम देव सारा को इजाजत। अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।